शाहजेब आलम साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। जी जी जी, अस्सलाम वालेकुम साहिल भाई, आवाज आ रही है मेरी? वालेकुम अस्सलाम जी, एकदम मस्त आ साहिल रही है। भाई, और फिलहाल मेरी बहन भी मेरे साथ है, मैं और मेरी बहन दोनों ही साथ में, मतलब जो लॉजिक वगैरह होता है इस्लाम को लेके, तो वो सब हम्म लॉजिक हम लोग सोचते हैं और अपने मतलब जो भी कुरान वगैरह से थोड़ा बहुत रिलेट करते हैं। तो हम्म मतलब यहीं पे बैठी हुई है, तो ये भी यहीं पे बैठी हुई है, तो क्या बोलूँ अब मुझे मेरा समझ में सलाम नहीं आ रहा। कहिएगा बहना को मेरी। यहीं पे है, वो भी यहीं पे है, सुन रही बैठी है हुई मेरी है। बहना? अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम। जी, ये भी अभी बात सुन रही थी, आपका बहुत सारा बात सुन रही थी, ये काउंटर कर रही थी, ये बोल रही थी कि नहीं ऐसा होता है वैसा जो भी है। तो हम्म आपका मतलब क्या स्ट्रीम पे हम लोग को क्या मतलब क्या चीज पे अच्छा काउंटर ये करना है? बताओ शहजेब आलम साहब, मैं सबसे पहले तो वाकई में आप दोनों को सलूट करता हूँ कि जी आप लोग जुड़े और जी बात भी कर रहे हैं और एक जी महीने से आप देख रहे हैं। मुझे ये बताओ, उससे जी पहले मैं आगे गुफ्तगू कंटिन्यू करने से पहले मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आप यानी कैसे मोमिन थे, पक्के टक्के थे, नमाज वमाजों का एहतमाम करते थे, क्या मामला था, या ऐसे ही मतलब सिर्फ नाम के मोमिन थे, नमाज वमाज नहीं रोजा नहीं, इजा नहीं मेरे रखते? मेरे पेरेंट्स एक्चुअली बहुत ही रिलीजियस हैं, तो मैं एक ऐसे माहौल में रहा हूँ जहाँ मुझे आसपास अपने सारे पेरेंट्स जो हैं वो अच्छे खासे रिलीजियस मिले हैं, और मेरे जो मम्मा बोल सकते हैं आप, मम्मा बोलते हैं हम लोग, वो लोग वो हाफिज अच्छा, हैं। कोई भी पर्सनल डिटेल आप एकदम एकदम ज्यादा पर्सनल मत बताना कि कोई हाँ, आपको पहचान सके, ठीक है? नहीं नहीं, कोई जी। पहचान भी लेगा तो कोई बड़ी बात नहीं है, मैं वो चीज़ से डरता नहीं हूँ, मैं कोई बड़ी बात नहीं है। अच्छा, ठीक है। तो हाँ। तो 1-2 महीने से मैं तो नमाज़ वगैरह तो ख़ैर पढ़ता था, बहुत पहले से थोड़ा बहुत पढ़ता था। बट हम्म अभी 2-3 साल से मैं नमाज़ वगैरह थोड़ा इंक्रीज़ किया हूँ इंटेंसिटी, और एक टाइम पे मैं 5 वक़्त भी पढ़ता था, 1 साल, 1.5 साल, और अभी भी हम्म। रमज़ान में मैंने सारे रोज़े रखे हैं और ऑलमोस्ट नमाज़ भी पढ़ा हूँ मैं, लैलतुल क़द्र की रात में मैं जगा भी हूँ सारी चीज़ों के लिए। कोई सूरा सुना सकते हैं आप जी, सूरे तो सारे शहजेब आ आलम? गए। जी, जी, पहले सूरा फिर मतलब सब रट के मज़ाक हाँ कर रहा हाँ, हूँ। जी, जी, ज़रूर। कोई सुनाइए ना कोई सूरा। किस टॉपिक को तो? अच्छा, अच्छा, नहीं, नहीं, ये अच्छा ये ज़रूरी है सूरह सुनाना वैसे? ये मेरी बात हाँ, क्या वो बोल रहे हो? उसकी वजह ये है ना अपना हाँ, शहजेब भाई, क्योंकि जी, देखो हम लोग चाहते हैं कि बहुत ऑनेस्टली हम अपना काम करें जी, जी, मैं भी ये चाहता हूँ। एक्टिविज्म में। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई ऐसा शख्स जुड़े जो कि कभी मोमिन था ही नहीं और फिर ऐसी वो बोल दे हाँ मैं फॉलो करता था और आपकी बात सुन के मैं पढ़ने लगा, फिर मुझे गलत लगा, मैंने इस्लाम छोड़ दिया। तो हम वो नहीं चाहते, नहीं, हम चाहते हैं कि ऑनेस्टी रहे। तो कैसा कुछ नहीं, मैं बेसिक छोड़ा चीजें नहीं होती है हूँ, जिससे अभी मैं छोड़ा नहीं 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 हूँ वैसे। आप छोड़े, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपने छोड़ दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मतलब एक कंफर्मेशन हो जाए कि हाँ ठीक है आप वाकई में मोमिन हैं। और जी, जी, सिर्फ ये ज़रूर। आपसे स्पेसिफिकली नहीं पूछते हैं, अगर आप एक महीने से चैनल देख रहे हैं तो आपने देखा होगा कि जितने भी नए मोमिन जुड़ते हैं एक कंफर्मेशन जी, हम ले ही लेते हैं सूरा सुन के। जी, कोई भी सुना दे, जी, कोई मुश्किल। जी, जी, बिस या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। आमीन, माशाअल्लाह, बड़ा जबरदस्त शहजेब भाई। अच्छा ये बताओ शहजेब भाई कि एक महीने से आप देख रहे हैं और जी, एक जी। महीने से तो काफी सारे टॉपिक्स कवर हुए हैं, आपको मतलब क्या समझ 50 में आया? डेज़ से ऊपर हो गए हैं। जी, जी। मतलब देखिए बात ये है कि मैं तो बिलीव करता हूँ गॉड पे, ट्रूली बिलीव करता हूँ, और मैंने जो आपके टॉपिक देखने चालू किए, एडम सीकर वगैरह भी है, एक्स ज़फ़र भी हैं, वो भी हैं। तो हम्म मैंने उसके बाद मैं थोड़ा बहुत हिस्ट्री में भी गया हूँ, सारी चीज़ें के आखिरकार प्रूफ वगैरह पे भी गया हूँ, मोहम्मद के टाइम के, जीसस के टाइम के, मोसेस के टाइम के। और जो हम्म बेसिकली मैं जो स्टार्ट किया, जैसे एक सेक्स स्लेवरी बहुत बड़ा टॉपिक था इस्लाम में, तो मैं हम्म उससे रिलेट करना चाहता था कि क्या ये सच में है, और जो आप लोग जो बोल रहे हो वो सच में है कि नहीं है। उसके अलावा जो कुरान में जो दावे हैं जो बिग बैंग वगैरह को लेकर के हैं, और जैसे कि अर्थ जो है वो ऑस्ट्रिच के एक्ट के हैं, तो वो भी मैं बहुत डीप में गया हूँ। तो ऑस्ट्रिच वाला तो मैं बहुत कंफर्म हो चुका हूँ। क्यों? हम्म क्योंकि मैं, अच्छा ये थोड़ा आउटर हो रहा है टॉपिक, बट मैं फिर भी ऑस्ट्रिच वाले में थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहूंगा। अच्छा, जैसे कि उससे मैंने पहले शहजेब जी भाई और स्टीज पे पहले जाएंगे, आपने कहा कि सेक्स स्लेवरी जो है ये बहुत बड़ा टॉपिक था और जी कई जी बार हम तो इस पे कई सारे स्ट्रीम्स में ना हाँ, चाहते मैं हुए भी ये देखा हूँ टॉपिक सेक्स कहीं स्लेवरी ना पे। कहीं आ जाता है। जी जी जी, आपको क्या समझ में आया सेक्स स्लेवरी के बारे में? और थैंक यू आफरीन जी, थैंक यू आफरीन जी। जी, सेक्स स्लेवरी के बारे में एक्चुअली शायद साहिल जी, अभी मुझे हम्म कुछ ही दिन हुए थे सेक्स स्लेवरी के बारे में, बट मैंने समझा कि आखिरकार ऐसा क्या था। मतलब सेक्स स्लेवरी में मुझे पता चला कि जो उस टाइम का जो टाइम था, उस टाइम हम्म जो मैक्सिमम लोग जो थे वहाँ पे स्लेवरी बहुत ही कॉमन था, और नॉट हम्म इवन इन मोहम्मद प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पे ही, बल्कि हम्म जो मोजेस थे, यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, वहाँ पे भी बहुत सारी जो कहानियों वगैरह में हम लोगों को सुनने को मिलता है कि स्लेवरी वाज वेरी कॉमन, और ये हम्म अफ्रीका में भी बहुत टाइम से था।
تو स्लेवरी हर जगह था, लेकिन जो क्वेश्चन आता है कि हाउ इस्लाम हैंडल्ड दैट स्लेवरी, जो स्लेवरी जो था इस्लाम ने कैसे हैंडल किया, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए तो उन्होंने स्लेवरी को कैसे हैंडल किया। तो उन्होंने स्लेवरी को पहले तो जो भी जो बाहर से जो स्लेव्स आते थे उनको उन्होंने बंद कर दिया, कि जो भी अरब में जो भी माइग्रेशन हो रहे हैं, जो स्मगलिंग हो रहे हैं, उनको पहले कट कर दिया, ठीक है। उसके बाद उन्होंने जो भी स्लेव्स जो थे अरब में उसको एक तरीके से रेगुलेट किया, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन टाइप का थोड़ा रेस्ट्रिक्शन डाला कि स्लेवरी जो है एक लड़की एक जो स्लेव है वो एक जो मैन है उसी के साथ रहेगी, कोई और उसको छुएगा नहीं। तो थोड़ा थोड़ा करके उनको प्रिविलेज दिया गया, उनको भी सेम तरीके से ट्रीट किया गया। और ये भी चीज आप लोग एक वीडियो में मैं ये भी दिखा था कि विदाउट मैरिज स्लेव्स के साथ सेक्स होता था, तो वो भी चीज सच था कुछ हद तक, बट बाद में उसको भी चेंज किया गया। और अगर वैसा होता भी था तो उनको फिर सेम प्रिविलेज दिया जाता था जैसे कि एज ए वाइफ दिया जाता था। और इस चीज में मैं थोड़ा बहुत और डिटेल गया था, तो मैं थोड़ा बहुत मैं अच्छा खासा सेटिस्फाइड हूँ, बट मुझे अभी और चलिए अभी मैं, ठीक है, आप सेटिस्फाइड है और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि अगर आप वाकई में एक अच्छे इंसान हैं और आपकी बहन भी है तो मेरे लिए बहुत आसान हो जाएगा समझाना। या तो आप सही होंगे या तो मैं सही होऊंगा। अगर आप सही है तो मैं एक चीज बस बोलूंगा, मैं आता रहूंगा यहाँ पे स्ट्रीम में आपसे बात करते हुए। और एक चीज हम इसी मकसद से निकले हैं कि आप यहाँ पे या तो आएंगे या तो एथिस्ट हो जाएंगे या तो कुछ हो जाएंगे या तो आपको रिवर्ट कर देंगे, आपको मैं चेंज कर दूंगा, वही मकसद है। हाँ, या तो खुद ही बर्बाद हो जाएंगे या सबको आबाद कर देंगे। सही चीज सबको पता चलनी चाहिए जाओ, और जो चीज पता नहीं रहेगी हम उसको प्रिपेयर करके आएंगे या काउंटर करेंगे, जवाब देंगे उसका। जरूर, थैंक यू सो मच भाई। इस्लाम में हिस्ट्री का बहुत अच्छा बड़ा सुनो ना, अभी मुझे भी बोलने का मौका दोगे भाई? हाँ, क्योंकि सब चीज अगर हम एक साथ बोलेंगे ना तो समझ में नहीं आएगा, एक एक चीज को समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। और मैंने आपसे कहा कि अगर आप सही निकले तो मैं स्लेवरी का टॉपिक कभी नहीं उठाऊंगा, और अगर मैं सही निकला तो आप फिर इस्लाम छोड़ेंगे, ठीक है। आज अभी का भी नहीं, या बाद में जब भी आपकी तहकीक पूरी हो जाएगी। अच्छा मुझे ये बताओ कि सबसे पहले ये बोलो कि आपके हिसाब से, चलिए बहुत से लोग कह रहे हैं कि नोट पैड लेके आओ, मैं नोट पैड भी आ जाता हूं ताकि रिकॉर्ड भी रहे कि हमने क्या अग्री किया क्या अग्री नहीं किया, ये भी जरूरी है। एक मिनट रुकिए। साहिल भाई, मेरी बहन भी साथ में रहेगी, अगर कोई चीज प्रॉब्लम होगी तो वो मेरी बहन। हाँ जरूर जरूर, बिल्कुल बिल्कुल, आपकी बहन भी बोल सकती है, आपकी बहन मेरी बहन कभी भी बोल सकती है बीच में, उनको अगर कोई पॉइंट लगे। अच्छा, सबसे पहला मेरा सवाल आपसे ये है जी कि स्लेवरी को आप अच्छा समझते हैं या नहीं? स्लेवरी एक्चुअली में देखा जाए तो बिल्कुल भी अच्छी चीज नहीं है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से। और साहिल भाई, ये अभी जो भी नॉर्मल चीजें मैं वो बोलूंगा, बट अभी मैंने उतना डिटेल में नहीं गया हूँ मैं इसमें, ठीक है। कोई नहीं, मैं एकदम नॉर्मल इंसान की तरह ही आपसे पूछूंगा, एकदम कॉमन और एकदम हल्का सी चीज रखूंगा, कोई मैं एकदम यानी उसको डिफिकल्ट नहीं बनाऊंगा, ठीक है। कॉमन इंसान की लैंग्वेज में ही आपसे बात करूंगा, ठीक है। ठीक है ठीक है। आपने कहा कि ये अच्छी चीज नहीं है, नहीं है अच्छी चीज, नहीं है अच्छी चीज। थैंक यू सो मच। अच्छा, कोई एक जगह पे हाँ कुछ बुरा, बुरी नहीं बोलिए, मैं कुछ आवाज आ रहा था, मम्मी कुछ बोल रही थी, बोलिए। कोई जगह पे कुछ बुरी चीज चल रही हो, ठीक है ठीक है, जैसे चोरी उधर आम है, ठीक है, रेप आम है, ठीक है, रेप आम है, क्या जो समाज सुधारक रहेगा, जो ये गलत चीजों को बंद कराना चाहता है, वो खुद चोरी रेप इसमें इन्वॉल्व होगा? अब उसमें ऑब्वियसली है वो इन्वॉल्व नहीं होंगे, इसमें ऑब्वियसली वो इसमें इन्वॉल्व नहीं होंगे। श्योर? यार नहीं होंगे, जरूरी नहीं होंगे। आई एम श्योर, आई एम डम श्योर। ओके, बट साहिल भाई, ये टॉपिक अभी हम लोग कंटिन्यू नहीं करेंगे, ये आप नॉर्मली जो पूछ रहे हो मैं बता रहा हूँ अब, लेकिन मैं दूसरे टॉपिक की बात करूंगा, मेरी बहन बोल रही है इसलिए। अरे पहले ये एक भाई, ये आपने कहा ना ये एक बड़ा टॉपिक है, और ये तो ऐसा टॉपिक है जिसकी बुनियाद पे मैं भी इस्लाम छोड़ दिया था। ये एक समझ में आएगा तो बाकी चीजें भी आपको आराम से समझ में आ जाएगी, टेंशन ना ले। मैं ये नहीं चाह रहा हूँ कि अभी कभी आप जो है ना वो इस्लाम छोड़ दे, ऐसा कुछ। आप सिर्फ समझ ले, फिर बाद में आप भाई बहन का फैसला जो भी है वो आराम से सोच समझ के आप लीजिएगा, टेंशन ना ले, ठीक है। तो समाज सुधारक खुद बुराइयों में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए, ठीक है।
क्या आपको मालूम है कि रसूलुल्लाह और सहाबा इस सेक्स स्लेवरी में इन्वॉल्व थे? स्लेवरी में वो इन्वॉल्व थे? आई मीन सेक्स स्लेवरी तो आप इसको नहीं बोल सकते, सेक्स स्लेवरी बोलना गलत है थोड़ा। मैं बताऊंगा कि सेक्स स्लेवरी क्यों बोल रहा हूं पहले। अच्छा, ये मैं ये इसकी सेक्स आपको दलील स्लेवरी दे नहीं दूं। हो सकते। हाँ, सेक्स स्लेवरी आप हटा दो, सेक्स हटा दो वहां पे से। अच्छा स्लेवरी में तो चलिए, थे, हाँ, सबके पास उस टाइम पे स्लेव्स तो थे और वो भी, अच्छा इन्वॉल्व थे, ओके बट अलग पर्सपेक्टिव से, थोड़ा पर्सपेक्टिव थोड़ा अलग था उस टाइम पे, मतलब उन्होंने ठीक है, जो भी है। ठीक है, कोई हाँ, मुश्किल नहीं। ये बताइए, क्या स्लेव के साथ, यानी ऐसा लिखता हूं मैं, पढ़ लेना। आपने किसी कौम पर हमला किया और वहां के मर्दों को मारा और उनकी औरतों को स्लेव बनाया, फिर आपस में उसको बांटा, ठीक है, बांटा इन द सेंस कि फलानी के लिए ये फलानी स्लेव, इसके लिए ये फलानी स्लेव, वैसा बांटा, ठीक है। हाँ, जिम्मेदारी दी गई कि संभालना है यार, उनको संभालना है, हाँ हाँ, देखभाल एक मिनट करनी एक मिनट भाई, हाँ, आगे जाएंगे, टेंशन ना लो, ठीक है, उसको बांटा। अब वो शख्स उस औरत के साथ सेक्स भी कर सकता है, उसको बेच भी सकता है। है। क्या उस टाइम आपके नजदीक ये एक इंसानियत वाला अमल है? उस टाइम पे नहीं था, मतलब था, बट स्लेव्स के साथ थोड़ा अलग मैं है। आपकी बात कर रहा हूँ, क्या आपके जी जी, नजदीक मैं ये सुन रहा हूँ, मैं इंसानियत सुन वाला रहा हूँ। अमल है? सेक्स भी कर सकता है, उसको बेच भी सकता है, क्या आपके नजदीक, आई मीन इस चीज के रिगार्डिंग, सेक्स वाले जो बात है उसके रिगार्डिंग मैं उतना डीप में नहीं गया हूँ, बट उसमें भी कंडीशंस थे बहुत सारे, अरे तो भाई, मैं मतलब कि, इस्लाम की हाँ, बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं ठीक पूछ है। रहा हूं कि आपके नजदीक क्या है, आप इसको इंसानियत के मुताबिक समझते हैं या इंसानियत के ये खिलाफ समझते हैं? ये चीज इंसानियत के खिलाफ है, लेकिन मैं एक चीज और इसमें ऐड करूंगा ठीक, कि उस टाइम, ठीक है, इंसानियत के वो ठीक है, खिलाफ ठीक है, है। उसको हटा देते हैं, इस्लाम अभी हटा देते हैं, ठीक है, इंसानियत के खिलाफ है, ठीक है, अच्छा, ठीक है। ये इंसानियत के खिलाफ है, आप भी मान रहे हैं, आपकी बहन भी मान रही है ये इंसानियत के खिलाफ है, हाँ, इंसानियत के खिलाफ है, ठीक है। वो बात में आएंगे उसके ऊपर जब अरे रे एक्सप्लेनेशन रे रे, होगा। मेरा नोटपैड कहाँ चले गया भाई? शर्मा गया क्या साहिल भाई? तो भाई, ये तो अल्लाह का अजाब आ गया। अल्लाह के करिश्मा है, सही बात है। तो टॉपिक, साहिल भाई, मैं इस पे और अभी एक डीप मिनट जा एक रहा मिनट हूँ। भाई, किधर जा रहे? स्लेवरी में मैं और डीप में स्टडी कर रहा हूँ, अभी मैं ऑन हाँ, द रुको ना प्रोसेस। भाई, अरे तो अरे इतना सर, घबरा क्यों रहे हो आप? डर लग रहा है रुको मेरे ना। को, एडम सीकर नहीं आए बस, वो तो वाट लगा देगा, मैं कुरान शरीफ पढ़ा भी नहीं हुआ। नहीं नहीं, टेंशन नहीं लो, एडम अब भी हमारे साहिल बहुत भाई, अच्छे। लॉजिक, मेरी बहन बोली कि लॉजिक की बात करना है, ऐसे अभी आप बोले थे ना अतीक अहमद, हम सब देखो, किधर आप बात कर एडम से डर रहे थे और हमारे एडम साहब की एंट्री हो गई, रहे, एडम क्या भाई, ओ करूं? भाई। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नहमदुहु व हाँ, एडम, नसल्लु अला आदम ना शरीफ बम फोड़ने वाले हो क्या एडम भाई मेरे ऊपर भाई? ला हौला वला पहली कलमा कुव्वता मुकर रहा है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला शहबाज बिल्लाह भाई, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह शहबाज भाई, अस्तगफिरुल्लाह। आपके जी बोलने से पहले ही मैंने एडम साहब को उसके आने से पहले ही बोल दिया है, ठीक है, आप बिल्कुल नहीं घबराए, आपसे हम बिल्कुल एकदम इत्मीनान से एकदम अच्छे से बात करेंगे, आपके बस, ऊपर हमको हावी होने का कोई शौक नहीं है, तो आप बिल्कुल बेफिक्र रहे, ठीक है। हाँ, मैं, मैं अभी आप सीख रहा हूँ, लर्निंग है, यहाँ ट्रेनिंग आने है से मेरी। पहले ही मैंने उसको बता दिया था, ठीक है। ठीक है, इंटर्नशिप हूँ मैं, हाँ, इंटर्नशिप पे हूँ अभी इस्लाम के। सर कोई नहीं कोई नहीं। आपको बहुत बहुत मुबारक। मैं हमेशा से हर किसी को कहता हूँ कि इस्लाम को पढ़ें और सीखें। तो हाँ जी, मैं, अगर आप ऑलरेडी लर्निंग प्रोसेस में हैं तो मैं आपसे क्यों लड़ूंगा, खुद सोचें। हाँ जी, जरूर, जाहिर ठीक सी है, बात है, मुझे, आप मुझे हाँ, टास्क दोगे सीखने के लिए कि ये करके आओ, वो करके आओ। एग्जैक्टली भाई, मैं तो उन लोगों के साथ लड़ता हूँ जो आके हमें गालियां देते हैं, उनको पता अंब का नहीं होता और नहीं नहीं, गालियां मैं हमें गाली देते हैं। नहीं, मैं सबके साथ बस, नॉर्मल बिहेव करता हूँ, इंसानियत होनी एग्जैक्टली चाहिए। एग्जैक्टली, और आप खुद पढ़ रहे हैं तो आप जैसे भाई, दोस्त, बहन, भाई तो हमें चाहिए। आप मेरे भाई हैं और आपकी बहन मेरी बहन है, तो आप बिल्कुल इस चीज के ऊपर टेंशन जी ना लें। जी भाई, तो तो देखो, अभी हम यहाँ तक पहुंचे थे, शहजाद सर, जी जी शेरजी। मैं सुन रहा हाँ था हाँ साहिल भाई, मैं सुन रहा जी था, जी, लेकिन वो बार बार कह रहे हैं कि वो भी इसके ऊपर मजीद रिसर्च कर रहे हैं। ठीक है, हाँ जी तो जी, मैं वही बोल चाहता रहा हूँ हूँ कि, कि उन्होंने जिस चीज के ऊपर रिसर्च कर ली है जरा उस पर बात ना कर लें। साहिल भाई क्या ख्याल है, अगर हाँ, आप बुरा ना चलिए, माने। कोई मुश्किल नहीं, कोई जी जी, मुश्किल नहीं। एडम, एडम जी, साहिल जी, अभी मैं सब चीजों पे रिसर्च कर रहा हूँ, मैं सब चीजों पे कुछ ना कुछ रिसर्च किया हूँ, मैं थोड़ा बहुत चीजें बोलना चाहूंगा। अब मान लो अभी आप आतिक अहमद का जो डिस्कशन हो रहा था, उस पर मेरी बहन भी बहुत सारा बात बोलना चाह रही थी
کہ 100 لوگ قتل کر دیے, تو آپ اس پہ کچھ پوچھو فی الحال آتی قیامت پہ. میں اچھا اس آتا پہ ہوں پوچھیں, چلے اس پہ پوچھتے ہیں, چلے اس پہ پوچھتے میں ہیں. اسٹریم پہ آتا رہوں اچھا تو گا. یہ والا ٹاپک جو آپ کے پاس اس کرنٹلی ٹاپک ہے یہ لاجک پہ کیا بیسڈ ہے جی. یہ لاجک پہ بیسڈ ہے, رائٹ, لاجک پہ جی بیسڈ ہے. ہاں تو ہاں. لاجیکلی اسلام میں کیا ہے, سب سے برا پنشمنٹ کیا ہے؟ سب سے برا پنشمنٹ مطلب جیسے کہ گناہ, مطلب گناہ, سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ وہ شرک ہے, obviously شرک ہے, شرک ہے. نو ڈاؤٹ. اچھا آپ نے یہ دیکھا ہے کہ محمد صاحب کی حدیث ہے, جو لوگوں نے ان سے پوچھا کہ سب سے بڑا گناہ کیا ہے, انہوں نے کہا شرک. پھر ٹھیک لوگوں ہے نے پوچھا کہ یار یا محمد کون سا گناہ ہے جو معاف نہیں ہو سکتا, کیا شرک. بہترین. تو ایک بندے نے اس سے آگے سوال کیا, اس نے کہا جی کیا قاتل معاف ہو جائے گا؟ محمد نے کہا ہاں. ہو جائے گا. ریپسٹ معاف ہو جائے گا؟ ہاں محمد نے کہا ہاں. اچھا مجھے بتائیں, اب آپ بہن بھائی دونوں بیٹھے ہیں, جی جی دونوں بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ ایک دم. ٹھیک ہے. اچھا گاڈ فار بیڈ, گاڈ فار بیڈ, گاڈ فار بیڈ, خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ, جی جی آپ کی بہن سے پوچھتا ہوں, آپ سے نہیں پوچھتا, سوری آپ سے نہیں پوچھوں گا, سسٹر ٹھیک ہے ہماری, گاڈ ٹھیک فار ہے. بیڈ اگر ان کا کوئی ریپ کرے تو کیا اس کو کبھی معاف کریں گے وہ؟ نہیں. کون؟ اللہ تعالیٰ. نہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں, ہاں اللہ تعالیٰ, مطلب اللہ تعالیٰ معاف کریں گے, ہے نا؟ میں ان کی بات کر رہا ہوں بھائی, آپ سے اچھا پوچھا نہیں, میں نے اسی لیے ان سے پوچھا, سسٹر سے, اپنی ٹھیک ہے سسٹر سے ٹھیک پوچھا ہے. کہ کیا وہ اگر کوئی گاڈ فار بیڈ اس کا ریپ کرے تو کیا وہ اس کو کبھی زندگی میں معاف کریں گے؟ نہیں. نہیں. اب مجھے یہ بتائیے کہ جو آخر میں انصاف دینے والا ہے, اگر وہی اس کو معاف کر دے تو آپ کیا کر سکتی ہیں؟ اس دنیا میں تو آپ اسے پکڑ نہیں سکیں, تو آخرت میں اللہ معاف کر دے گا تو اب آپ کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے. معافی مطلب اتنا ایزی تھوڑی ہے کہ انسان اللہ سے ایک بار میں توبہ کر لیا. توبہ کے کنڈیشنز بھی تو ہوتے ہیں نا, دل سے سچ میں اس کو ریگریٹ ہونا چاہیے, کیونکہ اللہ دلوں کے حال جانتے ہیں نا, اللہ کو پتا ہے کہ وہ کس نیت ساجد سے وہ توبہ حدیث لانا, ساجد وہ حدیث لانا یار, مجھے ایک تو مجھے سرچ کرنا پڑے گا کیونکہ ہاں جی کون سی؟ میں کر لیتا ہوں. ول اے ریپسٹ بی forgiven؟ اوکے. ٹھیک ہے. اچھا یار دیکھیں بات یہ ہے کہ توبہ کی یہاں پہ بات نہیں ہو رہی, میں آپ کو ہزاروں حدیثیں یہاں پہ دکھا دوں گا. محمد جو ہے ایونچولی انٹرسیڈ کرے گا جب قیامت کے دن پہ. صحیح بخاری کی حدیثیں ہیں, صحیح مسلم کی حدیثیں ہیں, ایک اور حدیث میں معاف- بتاتا ہوں ابھی اللہ- ایک منٹ اللہ ایڈم بھائی, ایک اور حدیث بتاتا ہوں میں. آپ بول رہے ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی جو مطلب پیروی کریں گے, یہی بولنا چاہ رہے ہو نا آپ میں ایک طریقے سے؟ دیکھیں آپ نے مجھے آدھے میں سے کاٹ دیا نا, آپ سمجھیں گے کیسے, کیونکہ ابھی آپ ٹھیک ہے ریسرچ ٹھیک کر ہے رہے ہیں, ٹھیک ہے. میں آپ کو ڈیٹا پوائنٹس دے رہا ہوں ریسرچ کرنے کے لیے. اچھا ٹھیک ٹھیک ہے, ٹھیک ہے آئی ایم گوئنگ ٹو گیو یو ڈیٹا پوائنٹس. میں آپ سے حجت تمام نہیں کروں گا, میں باقی لوگوں سے حجت تمام کرتا ہوں, آپ بہن بھائیوں سے حجت تمام نہیں کروں گا, میں جی جی سر. اوپن اینڈ چھوڑوں گا آپ لوگوں کے لیے, ٹھیک ہاں ہے, ہاں تاکہ آپ ریسرچ کر کے آئیں. میں آپ کو انٹرسیشن کے اوپر ملٹیپل حدیثیں ہیں, میں آپ کو کچھ حدیثوں کے نمبر دیتا ہوں, خود جا کے پڑھ لیجیے گا. مثلا فار ایگزامپل اگر میں انٹرسیشن کے اوپر آپ کو بتاؤں تو صحیح مسلم کی حدیث ہے 7440 اینڈ 4476 بخاری کی حدیث ہے, ٹھیک ہے. اور کیا اس ہے کے دوبارہ بتائیے گا صحیح کہ وہ کون سا حدیث ہے؟ بخاری 7440 7440 اور پھر 7440 ٹھیک ہے. جی, اور پھر ایک اور بخاری کی حدیث ہے 4476 476 ٹھیک ہے. جی. اچھا اب اگر آپ یہاں 7510 بھی انٹرسیشن کے اوپر ہی ہے, 7510 and so on and so forth, ملٹیپل ہے. 7410 ٹھیک ہے. جی, قیامت کے روز سب لوگ وہاں پہ کھڑے ہوں گے, ہاں. یہودی, عیسائی, ایتھیس, یہ وہ سب جہنم میں اللہ پھینک دے گا. یہ حدیثوں کا کانٹیکسٹ کو خود پڑھ لینا, میں ابھی آپ کو حدیثیں سمجھا نہیں رہا, آپ لوگ سرچ کرنے والے ہو, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو گنہگار ہوں گے وہ بھی جہنم میں پھینک دیے جائیں گے. جو مسلمان گنہگار ہیں جن کا پلڑا لیفٹ سائڈ والا ہیوی ہے, رائٹ سائڈ والا ہیوی نہیں ہے, وہ بھی جہنم میں پھینک دیے جائیں گے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اب آپ ان حدیثوں کو پڑھیے گا, اب ان حدیثوں میں آپ کو ملے گا پھر محمد صاحب جو ہے نا وہ سجدے میں گر جائیں گے. ٹھیک ہے. وہ سجدے میں گریں گے اور پھر وہ جائیں گے اللہ کے پاس. اللہ کہے گا ہاں محمد کیا چاہیے بھائی؟ انہوں نے کہا میرے لوگ, میری امتی امتی. اللہ کہے گا جاؤ جتنے لوگوں کو نکال سکتے نکال دو. ٹھیک ہے. محمد صاحب جہنم میں جائیں گے اور جتنے لوگوں کو نکالنا چاہیں گے وہ نکال لائیں گے. ٹھیک ہے, نکال دیں گے. ٹھیک ہے. پھر ابھی بھی مسلمان جہنم میں پڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. پھر اللہ میں بولیں گے, پھر وہ سجدے میں گر جائیں گے, پھر وہ سجدے میں گر جائیں گے اور پھر وہی گیم شروع ہوئے گی. اور پھر اللہ میں کہیں گے اچھا یار جتنے لوگوں کو جا کے نکالنا نکال لو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. وہ پھر جائیں گے اور نکال لیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد اللہ پھر دوبارہ سجدے میں آگے گر جائیں گے تیسری دفعہ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب جب تیسری دفعہ سجدے میں گریں گے
اللہ में कहेंगे यार बस कर दो, लेकिन बहरहाल अल्लाह में कहेंगे हाँ मोहम्मद क्या चाहिए, मोहम्मद कहेगा उम्मती। वो फिर जाएंगे और हर किसी को जन्नत में निकाल देंगे। फिर एक वक्त ऐसा आएगा कि अल्लाह कहेगा जिसने सिर्फ ला इलाहा भी कहा है ना, वो भी जहन्नम से निकाल लिया जाएगा। जिसने सिर्फ ला इलाहा कहा है। हाँ, इनके जो जिस्म होंगे ना वो जल चुके होंगे। अल्लाह इनको एक खास किस्म के पानी में डालेगा, वहां पे एक पानी होगा जिसके अंदर डालेगा। जब ये दोबारा उसमें से बाहर निकलेंगे तो इनका जिस्म इनको वापस मिल चुका होगा। इनको अहले जहन्नमिया कहते हैं, ठीक है, इनको कहेंगे अल जहन्नमियन, ठीक है। इसके बारे में कहा गया है यकूलु लहुम अल जहन्नमियून, इनको भी अल्लाह फाइनली अपनी मंशा से निकाल लेगा। अब जहन्नम में कौन बैठे हुए हैं? सिर्फ वो बैठे हुए हैं जो अल्लाह पे यकीन नहीं रखते। तो लिहाजा एवरी सिंगल पर्सन, ये आप लोग सर्च कीजिएगा फिर आइएगा मेरे पास, ताकि रेफरेंस से आप लोग बात रख सकें। दीदी बहन, मैं आपका इज्जत एहतराम करता हूँ और मैं आपको इसीलिए हुज्जत नहीं दे रहा, मैं आपकी रिसर्च के लिए ओपन दे रहा हूँ। फिर जहन्नम में सिर्फ वो लोग रहेंगे जो अल्लाह के ऊपर यकीन नहीं रखते हैं, दैट्स इट, सिर्फ वो रहेंगे, उनको कोई नहीं निकालेगा। या एक और यहाँ भी है यहाँ पे, क्योंकि एक हदीस ऐसी है जो बताती है जिन लोगों को कुरान ने कैद किया है। कुरान ने कैद करना क्या मतलब होता है? वो बताया जाता है कि कुरान के अंदर डिफरेंट आयात हैं जिनमें कौलुल्लाह है कि बेशक मैंने बहुत सारे जिन्नों और इंसों को जहन्नम के लिए पैदा किया। उसकी जब आप शरह में जाएंगे ना, कुरान ने कैद किया जहन्नम में, उसकी जब शरह पढ़ेंगे, वो भी बुखारी की हदीस है, उसकी जब आप शरह पढ़ेंगे तो वो ये वाली आयत देंगे कि कुरान ने कैद किया का मतलब ये है कि जिनको इस आयत में कौलुल हक, अल्लाह कहता है कि अल्लाह का ये हक का कौल है, यानी कि सदाकत वाला कौल है कि मैंने बहुत से जिन्नों और इंसों को पैदा ही जहन्नम के लिए किया, वो रहेंगे और वो बेशक वही होंगे जो कि अल्लाह पे कभी भी यकीन नहीं रखते। तो लिहाजा इट्स द सेम स्टेटमेंट एज सेइंग कि वो अल्लाह को नहीं मानने वाले हैं। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। जिन तो जब उनके पास पावर, जिनके पास पावर भी होता है ना, जी बिल्कुल होता है। तो जिनके पास पावर है तो उसको तो पता होगा ना कि हमको पावर कौन दिया है, वो तो अल्लाह दिए, तो वो फिर ईमान क्यों नहीं लाता? जहन्नम वाला क्या जहन्नम वाला क्या बोल रहा था? सारा मुसलमान नहीं निकलेगा उसमें से। जी सारा निकल जाएगा, मैंने इसीलिए आपको दे दी है ना हदीसें, आप जाके पढ़। हाँ, ये मेरी बहन बता रही है कुछ जी कि सारा मुसलमान जहन्नम से नहीं निकलेगा। ठीक है, बता दो पहले। जी हदीस दीजिए, उसमें जी भी हदीस exceptions भी हैं। जी एक्सेप्शन हदीस दीजिए प्लीज। ठीक है, अभी बता देते हैं, अभी क्या बात बता देते हैं, फिर रेफरेंस भी दे देंगे। हदीस पढ़ी है बट पूरा एग्जैक्ट हदीस पढ़ी है बट रेफरेंस उसको याद नहीं भाई है। एक दोनों में से एक बोले ना, देखें आप उसको ओवरलैप कर रहे हैं, जो वो बोल रही है वही आप बोल रहे हैं, सीम्स लाइक के दो बंदे बोल रहे हैं और एक ही बात बोल रहे हैं, मैं उसकी आवाज भी सुन सकता हूं। ठीक है, बोलो। हदीस पढ़े हैं बट एग्जैक्ट डेटा नहीं पता है कि वो है कहां पे, बता जी दीजिए। हदीस बोलिए, देखिए देखते हैं कि आपने हदीस पढ़ी है। ये अल्लाह ताला जहन्नम से तो निकालेंगे लास्ट में, बट सारे मुसलमान को नहीं निकालेंगे जो कलमा पढ़े होंगे। उनका अल्लाह का निज़ाम बहुत बड़ा होगा, वहाँ पे कैसे फैसले अल्लाह करेगा और वो हम वहाँ तक सोच नहीं सकते। बट फिर भी कुछ लोग जो गीबत करते हों और दूसरों को धोखा देते हों, वो सब लोग को जन्नत की खुशबू तक नहीं मिलेगी। तो कुछ एक्सेप्शंस रहेंगे, वो अल्लाह उनको नहीं निकालेगा वहाँ से। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ऐसे लोगों को ही चुनेंगे जो डिजर्व करते हो कि हाँ थोड़े बहुत गुनाहों से चूक गए हों। तो और एक और हदीस भी है एडम भाई एक सेकंड सिस्टर का बात का मैं बात जवाब दूं। एक बात वो कंप्लीट कर दी, उसी में मैं ऐड कर रहा हूं। यार सबर यार, भाई जज्बाती क्यों हो रहे हैं यार, बैटरी सेल जरा रिलीज करें अपने। अच्छा, अरे काफी टाइम है अपने पास शहबाज भाई, आपको पूरा जो आपके पास है ना वो सब हम सुनेंगे, टेंशन ना लो। एक एक बात कंप्लीट होना तो आपको भी समझ में आएगा, बाकी लोगों को भी। अच्छा, ये जो आपने बताया ना जो गीबत करने वाले हैं ये जन्नत में जन्नत की शक्ल भी नहीं देखेंगे। अच्छा, ये मैं आपको कहूंगा कि ये वाली हदीस जरा सियासत्ता में से निकालिए और फिर मुझे आके उसकी शरह पढ़िए और फिर मुझे आके बताइएगा खुद। मैं नहीं पढ़ूंगा, मैं नहीं सर्च करूंगा। ये हदीस ढूंढ के लाना है। हाँ बिल्कुल, और क्या करना है, ढूंढ के लाना है। बुखारी खरीदना होगा, ऑर्डर करता हूँ बुखारी। नहीं सुन्ना.com पे चाहे सारी की बुखारी की हदीसें पढ़ी। सुन्ना.com में मिल जाएगा सारा, बट हाँ 100% सुन्ना.com में बुखारी और मुस्लिम 100% लिखी हुई है। सुन्ना.com में सही बुखारी हदीस नंबर 44 पढ़ लीजिएगा, आपको पूरा जवाब मिल जाएगा जनाब। सुन्ना बुखारी में हदीस नंबर 44 क्या है? जी यस 44 सही बुखारी में हदीस। हाँ ठीक है 44।
ایک اور چیز ہے, ایک میں بتا دیتا ہوں, ایک اور حدیث ہے اس کا بھی میں ڈھونڈ جی لوں گا, بتائیے بتائیے. جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بولتے ہیں کہ وہ دو لوگوں کی سفارش کبھی نہیں کریں گے, ایک جو اپنے زبان کو کنٹرول نہیں کرتے, اور دوسرا جو اپنے ٹانگوں کے بیچ میں جو چیز ہے اس کو کنٹرول نہیں کرتے ہیں. تو یہ بات تو صاف ہے کہ جو ریپ کر رہا ہے, جو زنا کر رہا ہے, اور جو چگلی کر رہا ہے, جو غیبت کر رہا ہے, وہ جنت میں نہیں جائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بولے ہیں نا کہ مطلب وہ مسلمان کی پیروی نہیں کریں گے, جس کے پاس ایمان تو میں نے ہوگا بتایا نا کہ اینڈ میں اللہ میاں نکالیں گے نا exception جن کو ہے. کہا جائے گا, جنہوں نے لا الہ کہا ہوا ہے ان لا کو الہ بھی میں نکالے گا. لا الہ میں بھی وہ جو یہ سب گناہ سے بچے ہوں, جو غیبت نہیں کیے ہوں. اوکے یس, یہ اب آپ نے لے کے آنا نا میرے پاس, جو جس میں یہ ایکسیپشن دکھاؤ, رائٹ, یہ آپ نے لے کے آنا نا, کیونکہ اللہ نے تو جو محمد نے جو اس حدیث میں کہہ دیا کہ جنہوں نے لا الہ بھی کہا ہے ان کو بھی اللہ نکال دے گا اینڈ میں. دوسری ٹھیک حدیث ہے, میں بھی تو کہا ہے نا کہ وہ جو غیبت کرتے ہیں وہ ان کو جنت کی خوشبو تک نہیں ملے گی. وہی تو میں نے کہا, وہ پہلے لے کے تو آئیے پھر پتہ لگے گا نا. سسٹر لے کے آئیں گے تو پتہ لگے گا نا. دیکھیں اب ہم اس کی شرح بھی پڑھیے گا تاکہ وہ آپ کو جب جوڑ کے بتائیں گے کہ یہ حدیث, ورنہ تو پھر ہم اسے کہیں گے نا یہ تکرار ہے. دیکھیں ورنہ تو پھر آپ کو, دیکھیں اب سنیں ذرا, یہ ہوتا کیا ملٹیپل احادیث جو محمد کی ہیں نا وہ ایک دوسرے سے کنٹراڈکٹری ہیں. یو نو کنٹراڈکٹری کسے کہتے ہیں, انگلش پر سمجھ سکتی ہیں نا, سوری تو کنٹراڈکشن میں, جی سو وہ کنٹراڈکشن میں ہے. ٹھیک ہے, اب وہ کنٹراڈکشن تو کہتے ہیں نہیں محمد صاحب تو جب بھی بولیں گے وہ کنٹراڈکشن میں نہیں بولیں گے, رائٹ. اب وہ اسپیسیفکلی بتاتے رہیں گے کہ ہم سب جو جس نے بھی کلمہ پڑھا ہے ان سب کو نکالیں گے, لیکن جو غیبت کرتے ہیں, جو ایسا کرتے ہیں ان کو نہیں نکالیں گے. بہت لمبی حدیث نہیں, شارٹ کر کے ہے. میں وہی بتانے لگا وہ والی آپ لے آئیے نا, میں تو آپ کا ویٹ کروں گا نا لانے کے لیے. لیکن میں بتا رہا ہوں کہ حدیث کے اندر آتی ہے کنٹراڈکشن. ٹھیک ہے, اچھا اس کنٹراڈکشن کو ہم نے, اب یہ تو نہیں ہے کہ ہم کنٹراڈکشن مان لیں, کیونکہ اگر مسلمان کنٹراڈکشن ماننا شروع کر دے تو پھر تو اسلام ختم ہو جائے گا, پھر محمد صاحب تو جھوٹے ثابت ہو جائیں گے. تو رائٹ, تو پھر اس کنٹراڈکشن کو صحیح کرنے کے لیے نا احادیث کی شرح لکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اس کی تفسیر نہیں اس میں نہیں لکھی ہوئی. فار ایگزامپل بخاری کی جو شرح ہے اس کو کہتے ہیں, کیا ہو گیا, کمال ہو گیا یار مجھے, فتح الباری. ٹھیک ہے, فتح الباری جو ہے وہ شرح بتا رہا ہے آپ کو بخاری کی. ٹھیک ہے, اور اسی طرح بخاری میں یہ چیز, ہاں اچھا پتہ نہیں یار قرآن کے اندر قرآن کی تفسیر ہے. ہاں قرآن کے اندر قرآن کی تفسیر ہے, نہیں ہے, تفسیر کسی اور نے لکھی ہوئی ہے. وہ طبری نے لکھی ہوئی ہے, قرطبی نے لکھی ہوئی ہے, ابن کثیر نے لکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح حدیثوں کی بھی شرح یعنی کہ تفسیر اور لوگوں نے لکھی ہے. امام حجر اسقلانی نے فتح الباری لکھی جو کہ بخاری کی شرح ہے, یعنی کہ اس کی تفسیر ہے. یعنی کہ آپ لوگوں کو حدیثوں کی بھی تفسیر لکھنی پڑی کیونکہ حدیثوں میں اتنی کنٹراڈکشن ہے. اسی طرح صحیح مسلم کی تفسیر یا شرح لکھی امام النووی نے. ٹھیک ہے, تو صحیح مسلم کے اوپر بھی چونکہ حدیثوں کے اندر کنٹراڈکشن ہے تو پھر ایک اور امام آئے, امام النووی, انہوں نے اس کی شرح لکھی. ٹھیک ہے, تو اس طریقے سے آپ کے پاس ڈفرینٹ شرح ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ آپ شرح تو مطلب الگ الگ بخاری میں الگ الگ یہ ہوگا, مطلب الگ الگ رائٹر کے تھرو جو نریشن ہے وہ الگ الگ ہوگا. نہیں تفسیر ہے یار, تفسیر ہے یار. تفسیر مطلب تو مطلب ایک بخاری کے لیے تو ایک ہی لوگ نے اس کو تفسیر کیا ہے نا, جو آپ بتا رہے ہو. ملٹیپل لوگوں نے تفسیر کیا ہے بخاری کو, لیکن جو سب سے زیادہ کامنلی مانی جاتی ہے وہ فتح الباری ہے. فتح الباری ہے نا, ٹھیک ہے, وہ کامنلی مانی جاتی ہے. تو اسی کے حساب سے نا بات کیا جائے گا, فتح باری کے حساب سے بات کیا جائے گا. آپ نہ کریں چاہے ان کے ساتھ کر لیں, مجھے اعتراض نہیں ہے. میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ اگر آپ کو کمپلیٹ حدیث نہیں ملے گی, جو کہ مجھے پتا ہے کہ جس طرح آپ بتا رہے ہیں اس طرح نہیں ملے گی, تو پھر آپ کو اس کے لیے شرح میں جانا پڑے گا, پھر آپ کو مل جائے گی. جو آپ اس میں ایکسپٹ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں, اس طریقے سے آپ کو حدیث نہیں ملے گی جس میں ایکسیپشنز لکھی ہوں. انٹرپریٹیشن تو ہو سکتا ہے نا ایک حدیث کا دوسرے حدیث سے, وہی تو انٹرپریٹیشن. اور وہ جو انٹرپریٹیشن ہے وہ آپ اور میں نہیں کر سکتے, میں آپ کو یہی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. انٹرپریٹیشن کے لیے آپ کو اس بخاری کی شرح کو پڑھنا پڑے گا. Who are you to interpret a hadith in your manner? آپ نہیں کر سکتے. چیزوں کو وہ انٹرپریٹ کر سکتا ہے, لاجک بہت بڑی چیز ہے. نہیں, اسلام میں لاجک کا عمل دخل نہیں ہے, اسلام نقل کا نام ہے. کیوں؟ اچھا چلیں, آپ نے کبھی تیمم کیا؟ تیمم, ہاں مطلب یہ میری دادی کرتی ہے, جب وضو کرتی ہے دادی کرتی ہے. اچھا, تیمم کے اندر پاؤں کو اوپر سے گیلا ہاتھ لگاتے ہیں یا نیچے سے؟ گیلا ہاتھ نہیں ہوتا, منہ سوکھا ہوا ہوتا ہے, وہ تو سوکھا ہوا ہوتا ہے. آئی مین مٹی والا ہاتھ. ہاں, تو اس میں کیا اوپر لگاتے ہیں نا, پاؤں کے اوپر والے حصے کو لگاتے ہیں, نیچے والے کو تو نہیں لگاتے. میری دادی کرتی تھی تو میں بھی لگا سکتے ہیں, جیسے بھی لگایا جائے جو بھی طریقہ. یہ بھی ایک حدیث میں لکھا ہوا ہے بائی دا وے, اسی لیے بتا رہا ہوں. یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے ایک حدیث کے اندر یہ لاجک والے آرگیومنٹ کو ایکسپلین کرتے ہوئے بتایا تھا
کہ تم نے لاجک پہ نہیں جو کہا گیا ہے اس کو ماننا ہے. اگر لاجک پہ چلتے تو جو پاؤں میں آپ نے ساکس پہنا ہوتا ہے چمڑے کا تو اس کو نیچے سے صاف کرتے اوپر سے نہیں, کیونکہ گندگی پاؤں کے نیچے لگتی ہے اوپر نہیں. لہٰذا جو کہا گیا ہے اس کو مانو. یہ بھی حدیث بتا رہا ہوں آپ کو, اپنے پاس سے نہیں بول رہا. دیکھیے جو چیز کہا گیا اس کو مانو, لیکن جو چیز نہیں کہا گیا اس کے لیے پھر کیا کریں گے؟ اس کے لیے تو یہ صلاحیت بھی تو دی گئی ہے نا کہ پہلے نہیں, قرآن اس کے لیے قرآن کی آیت یہ کہتی ہے کہ اولو العلم کے پاس جاؤ. اس کے لیے قرآن کی آیت کہتی ہے اولو العلم کے پاس جاؤ. جن لوگوں کے پاس نالج ہے اولو العلم ان کے پاس جاؤ. اسی لیے جو آپ کے اولو العلم ہیں انہوں نے شرح لکھ دی ہیں, تفاسیر لکھ دی ہیں. آپ اولو العلم نہیں ہیں, آپ عالم نہیں ہیں, مفتی نہیں ہیں. اللہ تو خود بولتا ہے نا, اللہ تو خود بولتا ہے کہ ہاں بول کہ لوگوں کی سنی سنائی باتوں پہ مت رہو کہ لوگ کیا بتاتے ہیں اللہ کے بارے میں. اللہ کو خود سے تلاش کرو, خود سے ڈھونڈو. ہم نے قرآن کو یہ اللہ کہاں پہ کہتا ہے خود سے ڈھونڈو پلیز؟ اب وہ کہاں سے اتنا تو نہیں پتا, بٹ نہیں کہتا, اس لیے میں نے پوچھتا ہوں. جب میں پوچھتا ہوں نا کہ اللہ کہاں کہتا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ میں آپ کو یہ جتلانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ نہیں لکھا. نہیں تو ہم ڈھونڈیں گے انشاءاللہ ڈھونڈیں گے, ساری چیزیں پڑھیں گے, ڈونٹ بھائی وری. قرآن میں صاف صاف آیت ہے, اگر تم نہیں جانتے تو جاننے والے سے پوچھو. اس نہیں جانتے تب نہ, بٹ اللہ کو خود سے تلاش کرو. اس لیے ہاں مطلب اگر ہم نہیں جانتے تب اللہ کو خود سے تلاش نہیں کیا انہوں نے, نہیں لکھا ہوا. مطلب اگر ہم نہیں جانتے تب نہ. اچھا جو چیزیں آپ نے لے کے آنی ہے اس کو آپ کہیں پہ نوٹ ڈاؤن کرتے جا رہے ہیں کہ نہیں؟ ہاں میں نوٹ کر رہا ہوں, میں آپ یہ سب بول دو نا. میں اللہ کو خود سے تلاش کرو ولی قرآن کی آیت آپ نے میرے پاس لے کے آنی ہے. ٹھیک ہے دیکھیے ابھی جیسے ڈیبیٹ ہو رہا تھا, ٹھیک ہے, آپ بول رہے ہو کہ اسلام میں لاجک نہیں ہے. میکسیمم ٹائم تو یہ ہوتا ہے بھائی کہ اسلام میں نہیں, اسلام میں لاجک کے اوپر بات نہیں کرنی. آپ کو پتہ ہے امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ علیہ کیا کہتے ہیں لاجک کے اوپر؟ وہ کہتے ہیں کہ لاجک لیڈز ٹو فلسفہ, فلسفی, اینڈ فلسفی لیڈز ٹو الحاد, مینز اپوسٹسی, مینز ایتھیسزم. تو یہ آپ کے اسکالرس کے کام ہے. بائی دا وے لاجک کو جب لانا شروع کیا, آپ کو پتا ہے کہ ایک زمانہ تھا جس زمانے میں دو گروپ پیدا ہوئے تھے اسلام کے اندر. ایک کو کیا کہتے تھے ان گروپ کو؟ ایک سیکنڈ. ہاں نہیں سنی نہیں, سنی شیعہ. سر کیا بچوں والی بات کر رہے ہیں؟ دو گروپس پیدا ہوئے تھے. کس میں لالے جی؟ جو لاجک اور نان لاجک پہ تھے. یار کیا تھے یار, مجھے نام ایک دم ذہن سے نکل گیا. مرزا غالب تھے کیا؟ اور نہیں, اور مرزا غالب آج کل کے بچوں کی بات کر رہے ہیں یار. ارلی اسلام کے اندر معتزلہ اور دوسرے اس کے خلاف کون کھڑے ہوئے تھے؟ اچھا اب میں بولوں اب یہ بھی دیکھنا پڑے گا نا کہ وہ امام کی باتوں کو مانا جاتا ہے کہ نہیں مانا جاتا. اشری سنیں, اشری, اتری اینڈ متزلائٹس, یہ گروپس آپس میں اسی چیز کے اوپر لڑے تھے. ٹھیک ہے. اچھا جو اشری موومنٹ ہے نا, I finally remembered, جو اشری موومنٹ ہے نا, وہ اسلام کو فلسفی اور لاجک کے اوپر انہوں نے پرکھنا شروع کیا تھا. اور اسلام میں وہ چیزیں جو کہ بیچ کی ہیں, جس طرح آپ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں, آپ اس کے اوپر خود جا کے پڑھیے گا. ٹھیک ہے. جو اشری تھے وہ فلسافیکل ٹاپکس کے اوپر انہوں نے ڈسکشن شروع کی, اسی طریقے سے جس طریقے سے آپ کرنے کی بھی کوشش کرنے لگے. نہیں تو میں قرآن کے حساب سے کر رہا ہوں نا, میں تو ایسا تھوڑی کہ میں کچھ بھی لاجک لے کے آ رہا ہوں. ایسا لاجک جو مطلب جو انڈرسٹوڈ ہو کہ بھائی کھانا کیوں کھاتے ہیں, تو زندہ رہنے کے لیے کھاتے ہیں. سر آپ بھی سننا نہیں چاہ رہے, وہی بات ہے, آپ سننا نہیں چاہ رہے ہیں. میں آپ کو کچھ بتا رہا ہوں. پھر اس کے بعد اسی لیے نا ان کو پھر آگے سے ذلیل کیا تھا نا, میں بتانے لگا ان کو ذلیل کس نے کیا تھا. اس کے لیے پھر ایک اور موومنٹ آئی تھی, اسے کہتے ہیں آتری موومنٹ. ٹھیک ہے. یہ وہ موومنٹ آئی تھی جو قرآن اور حدیث سے انہوں نے فلسفی کو ڈسٹروائے کیا تھا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ایک تھرڈ موومنٹ آئی تھی جسے کہتے ہیں متزلائٹس, متزلہ موومنٹ. ٹھیک ہے. وہ کلام کو 100% اٹھا لیتے تھے. ٹھیک ہے. لیکن وہ اشری اور اتری کے درمیان میں انہوں نے ایک اور برج بنانے کی کوشش کی تھی, جس میں وہ کچھ مخصوص چیزوں کو انہوں نے فلسفی کے اوپر لے کے گئے تھے, لیکن پھر بھی 100% نہیں لے کے گئے تھے. اب وہ کیسے لے کے گئے تھے؟ ایڈم بھائی ایک چیز میں تو اتنا ہسٹری پڑھا نہیں ہوں ویسے, اس پہ میں پڑھوں گا انشاءاللہ, میں پڑھوں گا, میں ساری چیزیں پڑھوں گا, ہسٹری سے لے کے جتنی بھی چیزیں اسلام میں, بخاری تخاری سب پڑھ لوں گا میں. ٹھیک ہے. بٹ اگر یہ تو میرے لیے کچھ زیادہ ہی ڈوز ہو جائے گا کہ میں ابھی اتنے امام ہیں یہاں پہ. میں اسی لیے آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتانے لگا تھا جو کہ ابھی تک آپ نے ختم نہیں ہوئی. اگر آپ مجھے 3 دفعہ بیچ میں انٹرپٹ نہ کرتے تو بات ختم ہو جاتی بہت جلدی. جی میں سمجھ رہا ہوں, بٹ میرے دماغ میں تو وہ بات اٹک گئی نہیں نا, کیونکہ میں کو تو کچھ کنیکٹ نہیں کر پا رہا ہوں نا. میں اسی لیے میں آپ کو وہی بتانے لگا ہوں.
دیکھیں آپ اس وقت اسلام کے جتنے بیبی لیول کے اوپر ہیں نا, اس کو میں بیبی لیول کہوں گا, ہاں اس لیول کے اوپر آپ اپنی مرضی سے لاجک اسٹیبلش نہیں کر سکتے 2 یا 3 احادیث کو پڑھ کے کسی بھی اسلامک اسکول آف تھاٹ کے مطابق, کسی بھی. دیر از ناٹ اے سنگل اسلامک اسکول آف تھاٹ جو آپ کو الاؤ کرے اسلام کے اس لیول میں 2 یا 3 احادیثوں کو یا قرآنی آیات کو جوڑ کے اپنی مرضی سے انٹرپریٹیشن نکالنے کی. کوئی نہیں, اگر کوئی ہے تو مجھے لا کے دیجیے گا. اسکالرس کو تو سنے ہیں نا ہم لوگ, اسکالرس کو جو بڑے بڑے اسکالرس ہیں ان کو تو سنے, ذاکر نائک کے لوگ نہیں مانتے, اس کو نالائق بولتے ہیں. وہ تو پروف دیتا ہے نا. ہاں پروف دیتا ہے, بٹ اس کا بھی پروف تھوڑا سا میرے کو بھی بس ذاکر نائک کا جو بھی پروف ہوگا میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر لوں گا, ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ ٹینشن نہیں لینی. میں تو آسٹرچ والے پہ بھی میں پروف نکالا ہوں, کوئی بات نہیں, آپ نکال. ہاں بھائی ریلیکس ہو کے سنیں, ریلیکس ہو کے سنیں, بڑی مہربانی ہوگی آپ کی, آپ لوگوں کو اچھا لگے گا. میں نے کہا ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں, ذاکر نائک نے بھی جو بھی چیز اگر کہی ہے, اگر وہ اس نے اپنے پاس سے کہی ہے تو میں آپ کو ثابت کر دوں گا اس نے اپنے پاس سے کی ہے, جھوٹ بولا ہے, اور آپ کو نظر آ جائے گا اس نے کہاں پہ جھوٹ بولا ہے, میں آپ کو دکھا بھی دوں گا, پروف دے دوں گا. ورنہ ذاکر نائک کرتا کیا ہے, وہ 80% یوز کرتا ہے اسکالرس, ٹھیک ہے, لیکن جو 20 منٹ کا بیچ میں جھول ڈالتا ہے نا, وہ جھول ڈال کے اس اسکالر کی ماں بہن ایک کر دیتا ہے, کوائٹ فرینکلی. اس وجہ سے اسے جھوٹا کہتے ہیں. وہ بیچ میں جھول ڈالتا ہے, وہ جو جھول ہے نا وہ اصل میں وہ گیم ہوتی ہے, گیم اصل میں وہ جھول ہے. اس نے 80% بول دیا کسی اسکالر کی بات جس نے قرآن کو حدیث کو ایکسپلین کیا ہوا ہے, مسلمانوں کو وہ چند ایک باتیں یاد آ جاتی ہیں جو انہوں نے مساجد میں سنی ہوئی ہیں, اور پھر اس کے اندر جو 20% کا جھول ڈالتا ہے نا, وہ اصل میں اس کو سب کو گیم چینج کر کے دکھاتا ہے. لہٰذا ٹرسٹ می, ذاکر نائک کی کوئی بھی ویڈیو لے آنا, میں آپ کو دکھا دوں گا جھول کہاں پہ ڈال رہا ہے وہ, کوئی بھی لے آنا. چیزوں کو میں نے کراس چیک کیا ہے, ان کی چیزوں کو میں نے, جیسے کہ میں آسٹرچ والی بات میں کراس چیک کیا ہوں. ظفر کا ایک ویڈیو دیکھا تھا میں نے, اس میں اس نے کہا تھا کہ انہوں نے پہلے زمین کو سیدھا بتایا, پھر اس کا لپیٹ کے انڈا بنا دیا. تو آپ ہی بتاؤ انڈا کیا ارتھ کی طرح دکھتا ہے؟ تو میں بولا کہ سچ میں ایسا ہے کہ نہیں, تو پتا چلا کہ ارتھ ایکچولی میں جو ہے وہ اسفیریکل نہیں ہے, وہ ایلپسوئڈ کر کے کچھ ہے, ٹھیک ہے. اور جب ہم آسٹریلیا پہ بات کر لیتے, چلے ہاں آسٹرچ کی بات کرتا ہوں, میں ایک اور لائن بتا دیتا آسٹرچ پہ. میں نے دیکھا کہ آسٹرچ کا ایک جو سچ میں ارتھ سے نہیں ملتا, تو میں پھر اور ڈیپ میں گیا تو مجھے پتا چلا کہ یہ جو آسٹرچ کا جو ریفرنس تھا یہ عربک آسٹرچ سے تھا, عربین آسٹرچ سے تھا, کیونکہ اسپیشیز سیم ہے. ابھی آپ مان لو کہ آپ جو فارم والی جو مرغی ہوتی ہے وائٹ انڈا وہ بڑا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن جو دیسی مرغی ہوتی ہے اس کا انڈا تھوڑا چھوٹا ہوتا ہے اور تھوڑا گول بھی ہوتا ہے. تو الگ الگ اسپیشیز سیم ہے, آسٹرچ ہی ہے, لیکن ریجن الگ الگ ہے, تو ان کے تھوڑے سے چینجز تھے. تو اب جو عربین جو آسٹرچ کا جب ایگ دیکھو گے تو وہ ایگزیکٹلی اسفیریکل ٹائپ کا جو اسٹرکچر بتایا جا رہا ہے ارتھ کے گلوب جیسا ہی ہے وہ. اور میں پھر فوٹوز وغیرہ بھی دیکھا ہوں, یہ میوزیم میں بھی پریزرو ہے, تو اس چیز کو آپ جا کے دیکھ سکتے ہو. میں تو اتنا کراس چیک کیا ہوں میں اس میں. بہترین, آپ نے بڑا زبردست سرچ کیا, میں آپ کے ساتھ ہوں. اچھا آپ کو پتا ہے کہ وہ قرآن کی آیت کون سی ہے جس میں آسٹرچ ایگ ہے؟ قرآن کی آیت میں دیکھا تھا, بٹ میں جیسے کہ میں جو آیت انہوں نے کہا تھا اس آیت کو میں نے قرآن شریف میں جو پی ڈی ایف اس میں دیکھا تھا, تو میں نے پھر 2-3 پی ڈی ایف میں دیکھا, تو اس میں وہ لوگ ایکچولی پریاواچی وغیرہ یوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ایک زمین وغیرہ کا کوئی بھی ریفرنس, زمین والا تو میں صحیح سے سمجھ نہیں پایا تھا, بٹ اس جو آسٹرچ تھا میں نے اس پہ دیکھا کہ بھائی یہ بات سچ ہے کہ نہیں ہے. اگر آسٹرچ وہ کلیم کر رہے ہیں تو سچ میں ایسا سچ ہے کہ نہیں ہے, تو اس میں مجھے پتا چلا کہ وہ عربک آسٹرچ کو ریفرنس میں تھا. تو پھر کچھ بھائی میں آپ سے بار بار پوچھ رہا ہوں, آپ نے وہ قرآن کی آیت آپ کو یاد ہے جس میں اس نے آسٹرچ ایگ کے بارے میں بولا ہے؟ یاد نہیں ہے, بٹ میں نے اس میں دیکھا تھا, یہ قرآن میں آپ نے بہت زیادہ سرچ کیا. اچھا اس میں عربی کا لفظ کیا ہے جس کو اس نے آسٹرچ ایگ کہا ہے؟ ایک منٹ جی, عربی کا یہ تو سورہ نمبر 71 آیت نمبر عربک کا لفظ کیا ہے جس کو اس نے آسٹرچ ایگ کہا ہے؟ ایک منٹ میں چیک کر کے بتا رہا ہوں. جی آپ دیکھیے پلیز, آپ دیکھیے. 71 اور یہ رہا 19 سورہ نوح میں ہے, 19 نمبر میں بتایا جا رہا ہے earth and expanse Allah has made written in extract. یہاں پہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ جی دیکھیے سر, دیکھیے میں ویٹ کر رہا ہوں. آپ آیت بتا دو, میں ڈھونڈ لیتا ہوں. آپ کو تو یاد نہیں, آپ کو سر آپ نے اتنا زیادہ سرچ کیا آسٹرچ ایگ پہ, لیکن ابھی بھی آپ کو یہی نہیں یاد کہ وہ آیت یاد کر کے نہیں, بٹ میں عربی کا, اوکے فورگیٹ آیت, عربی کا لفظ یاد ہے آپ کو؟ یاد تھا ہم کو. کیا جی وہ لفظ کیا ہے, لفظ بتائیں. لفظ یاد تھا ہم کو. ایم سی کیو ٹائپ پہ ملے گا کیا؟ ایم سی کیو ہاں دیکھیں بات یہ ہے میرے بھائی, آپ نے آسٹرچ پہ تو اتنا سرچ کر لیا, لیکن آپ نے عربک کا وہ لفظ ہی نہیں دیکھنے کی کوشش کی کہ وہ لفظ ہے کیا.
दुआहा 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 आहा, दहाहा, नॉट दुआहा, वाव नहीं है बीच में, वाव नहीं है दहा। बीच में। देखिए मैंने आपके कहने से बहुत पहले ये आयत खोल के रखी हुई है और मैं चाह रहा था कि आप खुद मेहनत लग गया। जरा लफ्ज तक तो एटलीस्ट पहुंच जाएं आप, ठीक है। ठीक है। और आपने दहाहा भी जो है ना मेरे ख्याल में चैट में से देख लिया है, लोग कह रहे थे। अच्छा अब मुझे बताइए कि ठीक है। जाकिर नाइक का इस लफ्ज को ऑस्ट्रिच एग कहने से पहले, ठीक है, और इस दहाहा लफ्ज को डिक्शनरी में एज ए ऑस्ट्रिच एग किस सदी में डाला गया? किस सदी में डाला गया ये तो मुझे पता है कि बाद में डाला गया था, जब ये चीज मतलब फाइंड हुआ था, तो उनको पहले तो पता नहीं था उनको कि ये सच में ये किस चीज के रेफरेंस में है। तो बाद में उस चीज को उन्होंने जब पता चला कि हाँ ऐसा है तो उन्होंने फिर डाला, तो एक्चुअली में वो भी चीज तो प्रूफ है कि हाँ वो वर्ड का मीनिंग है। अच्छा। सो बेसिकली व्हाट यू आर सेइंग, जो आप मुझे बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि मोहम्मद ने जब ये आयत बोली उस वक्त किसी को पता नहीं था ये लफ्ज ऑस्ट्रिच एग के लिए कहा गया है। और फिर तकरीबन 1200 साल 1100-1200 साल के बाद जब दुनिया को पता लगा कि यार दुनिया तो गोल है, वो तो फ्लैट नहीं है, वो फैलाई भी नहीं है बिस्तरे की तरह, तो उन्होंने कहा कि यार कुरान को सीधा करना है, इस लफ्ज का कोई और मीनिंग निकालते हैं, ठीक है। उन्होंने कहा यार इसका मीनिंग अगर हम ऑस्ट्रिच एग निकाल देना तो गेम सेट होती है, और अगर हम उसको अरबिक ऑस्ट्रिच एग कर देना तो गेम बड़ी जबरदस्त सेट होती है। तो मेरा मतलब ये है कि जिस वक्त हमारे नबी ने ये बात कही तो वो उस वक्त इसको ऑस्ट्रिच एग उन्होंने क्यों नहीं कहा, एक ऐसा लफ्ज दे दिया जिसको बाद में डिक्शनरी में डालना पड़ेगा आपको ताकि इस लफ्ज का मीनिंग ऑस्ट्रिच एग बनाएं। इसका मतलब नहीं है, मतलब एक मिनट इनका मतलब है कि ऑस्ट्रिच एग नहीं है इसका मतलब। इनका मतलब है कि ये चीज पहले नहीं था, पहले पता नहीं था ना, तो जब डिस्कवरी हुआ तब ये चीज रिवील हुआ कि हाँ ये ऑस्ट्रिच का एग है। तो इनका कहने कि पहले जब पता था तो उन्होंने ये चीज पहले क्यों नहीं बताया कि वो ऑस्ट्रिच का एग है, बाद में क्यों बताया उन्होंने, ये चीज है इनका आर्गुमेंट। ऐसे तो मतलब देखा जाए तो एक मिनट देखा जाए तो कुरान में तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो उस टाइम पे साबित नहीं हुई, और अगर हम बात करें साबित होने की बात नहीं हो, साबित अगर करने की, सर सुने होल्ड योर हॉर्सेस, देखें साबित होने की यहाँ पे बात नहीं हो रही, यहाँ पे बात हो रही है लफ्ज की, ठीक है। लफ्ज है दहाहा, ठीक है। दहाहा जो लफ्ज है वो फैलाने को कहते हैं, स्प्रेड करने को कहते हैं, बिछोने को कहते हैं। बिस्तर को बिछाया जाता है, वो फ्लैट बिछाया जाता है, ठीक है। जब जमीन पे आप बिस्तर बिछाते थे तो फ्लैट बिछाया जाता था, ठीक है। इसको लफ्ज जो यूज किया मोहम्मद ने वो दहाहा का यूज किया, ठीक है। अच्छा अरबी के अंदर आपको पता होना चाहिए जो सबसे पुराना लफ्ज है एग के लिए उसे कहते हैं बैजा, ठीक है। बैजा बा या ज़्वाद हा, बैजत, ठीक है। अच्छा अब मोहम्मद साहब ने उस जमाने में बैठ के अगर दुनिया को सिखाना था कि अर्थ फ्लैट नहीं है, अर्थ एक्चुअली में ऑस्ट्रिच के एग की तरह है, तो मोहम्मद साहब को क्या कहना चाहिए था कि वल अर्जी बाद ज़ालिका बैज़तु ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच किसे कहते हैं मुझे पता नहीं, लेट मी गूगल इट कि ऑस्ट्रिच को अरबी में क्या कहते हैं। एक सेकंड रुक जाए जरा मैं देख लूं ऑस्ट्रिच को क्या कहते हैं। नाअमतुन, ठीक है। बैज़त अंडा हो गया ना, बैज़तुल नाअमतुन, ठीक है। तो कहना चाहिए था बैज़तुल नाअमतुन, ताकि कभी दुनिया में किसी को शक ना होता कि दुनिया फ्लैट है। हाँ उस वक्त जरूर मोहम्मद के ऊपर कुछ गालियां निकलती, यार मोहम्मद क्या कह रहे हो यार, तुम क्या कह रहे हो। वो कहता नहीं अल्लाह ने कह दिया मान लो, जैसे बाकी चीजों पे उसने कहा अल्लाह ने कहा मान लो, ठीक है। शराब पीना छोड़ दो, अल्लाह ने कहा मान लो, ठीक है। चाहे लोग उसके ऊपर हंसते चाहे ना हंसते, मगर उसने जो लफ्ज यूज किया उस लफ्ज को ऑस्ट्रिच एग 1000 साल तक कोई नहीं मानता रहा उस लफ्ज को। फिर उसके बाद साइंस ने बताया कि दुनिया तो गोल है, तो उस टाइम पे साइंस को नहीं कोई मानता था, नहीं ये झूठ बोल रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, दुनिया तो गोल नहीं है, ये झूठ बोल रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं। फिर साबित हो गया कि दुनिया गोल है, ठीक है। अब वो साबित हो गया दुनिया गोल है, तो अब क्या करें यार। हाँ यार जो गोल गोल सी चीज है, अंडा तो गोल होता नहीं है, अंडा तो बिल्कुल बेजा हुआ होता है यार, ऑस्ट्रिच एग बना दो तो ठीक रहेगा। आपने ऑस्ट्रिच एग बना दिया, अच्छा फिर उसके बाद हुआ क्या कि आप लोगों ने रिसर्च किया यार ऑस्ट्रिच एग जो है ना वो भी ऐसा नहीं होता दुनिया, यार दिस इज रियली बैड, ठीक है। अब आपने कहा कि अरब की एक जगह के ऊपर कोई खास किस्म का ऑस्ट्रिच है जिसका अंडा तकरीबन जो है ना गोल ही होता है, लेकिन बहुत ज्यादा गोल भी नहीं होता, तो दुनिया ऐसी है इसलिए अल्लाह इस वाले अंडे के बारे में बात कर रहा है। तो भाई द होल आइडिया इज कि अल्लाह ने लफ्ज दहाहा दिया, जब दुनिया में इस चीज की अंडरस्टैंडिंग आ गई तो आपने डिक्शनरी में उस वर्ड के लिए एक और मीनिंग डाल दिया। तो भाई हाउ इज दैट पॉसिबल।
डिक्शनरी का तो वैसे मुझे पता नहीं है, डिक्शनरी का मैं देखा नहीं क्या सच में ये वो बाद में डाला गया है कि पहले डाला गया, इस चीज का मेरे पास प्रूफ नहीं है, ठीक है। और जहां तक बात सर्च कीजिएगा, सर्च कीजिएगा ना। देखिए इसके लिए सर्च किस तरह कर सकते हैं आप, मैं बताता हूँ। अरबी की ट्रांसलेशन हुई है बहुत ज्यादा, हुई है ना, अरबी से उर्दू में ट्रांसलेशन बहुत ज्यादा हुई है ना। आर्यन भाई अर्थ के बारे में तो बहुत कुछ है, बट ये एक आयत है, ठीक है, मैं इसमें और भी अब देखूंगा कि इसमें और क्या सच्चाई है, और हो सकता है कि उस टाइम उस ने इसको एक्सप्लेन किया हो या नहीं भी किया हो, तो लोगों ने सीरियस नहीं लिया हो। मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको हाँ ये लोगों की सर्च बताया था और नबी पाक की एक्सप्लेनेशन बताया था। ये जो तफसीर लिखने वाले हैं आपके सारे अर्ली मुहद्दिस, तिबरी, ये वो वल्लम बल्लम, ऑस्ट्रिच के बारे में तो किसी ने लिखा हुआ नहीं लिखा उस टाइम तक, उनको वही तो पता नहीं, उनको यकीन नहीं होगा, हो सकता है उनको अर्थ के बारे में और सब चीज भी तो बताया गया है, बाकी चीज भी तो बताया गया अर्थ के बारे में। चले फिर ये एटलीस्ट ऑस्ट्रेलिया खत्म हो गया, किसी और चीज के बारे में बता दें। इस पे मैं अभी हाँ आज के लिए खत्म हो गया ना, अब आपके लिए रिसर्च बन गई है, तो अब आप रिसर्च करेंगे ना, आज के लिए खत्म हो गया ना। ठीक है, तो अगर बाय चांस ये ऑस्ट्रिच वाली बात गलत भी होती है तो मे बी अच्छा ठीक है, इस बारे में अभी तो खत्म करते हैं, इसको देखना पड़ेगा मुझे, और अब मेरे को पूरा वाट लग गया मेरा, ठीक है। अच्छा, मैं दो पॉइंट ये, चूंकि लंबा डिस्कशन हुआ और आप होमवर्क ले रहे हैं, अभी बात जो माफी की चल रही थी, इसमें 2 पॉइंट मैं रखना चाहूंगा, ठीक है। एक हदीस मेरे सामने है जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, ये सही बुखारी की हदीस नंबर 22 है, ठीक है। एक इसमें अल्लाह के रसूल क्या कह रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जन्नती जन्नत में और दोज़की दोज़ख में दाखिल हो जाएंगे, अल्लाह पाक फरमाएगा जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान हो, इसको भी दोज़ख से निकाल लो। राई के दाने के बराबर भी ईमान, उसको भी निकाल लो, बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। अच्छा ये मस्टर्ड सीड नहीं है, एक सेकंड, यहाँ पे भी मस्टर्ड सीड नहीं है। जरा ऊपर जाएं, इसके अंदर अरबी में देखिए क्या लफ्ज लिखा हुआ है साहिल भाई, लफ्ज जर्रा लिखा होगा, जर्रा। अखरिजु मन काना फी क़ल्बिही मिस्क़ाला हब्बतिन मिन खरदलिन मिन ईमान फयखरुजुना। अच्छा, इस वाली में जर्रा नहीं लिखा हुआ, ठीक है, इस वाली में जर्रा नहीं लिखा हुआ, लेकिन आप हाँ इस वाले में जर्रा नहीं, ठीक है, उसको ही ले लेते ना अपन, सीड को ले लेते, मस्टर्ड सीड भी अगर ले लेते तो उससे बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं बनेगा। बोलने का मकसद ये है शहजेब साहब और आपकी जो बहन है कशिश, हाँ देखिए यहाँ पे साफ साफ अल्लाह के रसूल ने कहा है कि जिसके दिल में राय के दाने बराबर भी ईमान होगा उसको जहन्नम से निकाल दिया जाएगा, ठीक है, दोज़ख से निकाल के जाए। तो वो जो आपका आर्ग्यूमेंट था कि ये फलाने को कभी नहीं मिलेगी, ढिकाने को कभी नहीं मिलेगी, इस हदीस से वो ब्रेक हो गया, ठीक है। अभी कशिश का कहना है कि उसमें कुछ एक्सेप्शंस होते हैं। आप एक सपोज करिए कि अगर मैं हर हदीस के लिए एक एक चीज डिफाइन करूं कि जो चोरी करता था, जो नहीं करता था, जो सूद खाता था, तो वो एक जो बुखारी ऑलरेडी मोटी है वो तो मतलब क्या बोलूं मैं 10-15 मंजिलें मोटी हो जाती है। और दूसरी बात की केमिस्ट्री पर है, केमिस्ट्री में एक लॉ होता है जो सब पे वैलिड होता है, बट कुछ एक्सेप्शंस होते हैं जिसको साइंस में डिस्कस किया जाता है। कशिश जी एक मिनट थोड़ा रुक जाओ प्लीज, हाथ जोड़ के। ठीक है मैं होल्ड कर रहा हूं, ठीक है। कुरान की सूरह निसा की आयत नंबर 4 और आयत नंबर 48, ये मैं अपनी बात जो है वो पक्की करने के लिए सूरह निसा आपके सामने रखा है, ठीक है। सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 48, ठीक है, ये लीजिए, ठीक है, विजिबल हो तब तो। इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युश्रिका बिही व यगफिरु मा दूना ज़ालिका लिमन यशा। Indeed, Allah does not forgive association with him, but he forgives what is less than that for whom he wills. And he who associates others with Allah has certainly fabricated a tremendous sin. ठीक है, तो ये तो अल्लाह साफ साफ बोल रहे हैं ना, अल्लाह साफ साफ बोले कि उनके ऊपर डिपेंडेंट है कि वो किसको माफ करेंगे नहीं करेंगे। हाँ तो नहीं, ना सुन लो अच्छे से। अल्लाह ये कह रहा है कि शिर्क ऐसा गुनाह है जिसको मैं कभी माफ नहीं करूंगा, उसके अलावा जो भी गुनाह हो तो हो सकता है मैं माफ कर दूं या ना माफ करूं। हाँ, जरूर इंशाअल्लाह, ठीक है। मतलब आपको ये समझना होगा कि जो गुनाह कभी माफ नहीं होगा वो है शिर्क, उसके अलावा आप कुछ भी करते हो, रेप करते हो, मर्डर करते हो, कुछ भी करते हो, वो अल्लाह चाहेगा तो माफ करना। मुझे जरा 5 मिनट्स दें, मैं आता हूं, और भाई बहनों को जाने मत दीजिएगा। I'll be back in 5-7 मेरे को सिर्फ वो जाते जी हाँ आनंद साहब, मेरे को सिर्फ वो 100 कत्ल वाली हदीस जरा मेरे को नंबर बता दो। ये साजिद भाई हैं, ये करते थे, मैं आ रहा हूं।
हाँ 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 मैं निकाल देता हूँ अभी। मेरी बहन हाँ बोल लेगी, निकाल दो। बोल के बोल लेगी। ठीक हाँ है, भाई, ठीक है। इधर कुरान में अल्लाह कह रहा है कि शिर्क ऐसा गुनाह है जिसको माफ नहीं करेगा, उसके अलावा आप चोरी करो, डकैती करो, कत्ल करो, कुछ भी करो, उसको अल्लाह चाहेगा तो माफ कर देगा। ठीक है, और उस हदीस को जो अभी हमने देखा, जो आपके सामने थी, कि राय ठीक है। के बराबर भी अगर ईमान रहेगा तो अल्लाह उसको दोजख से निकाल के जन्नत में डाल देगा। और यानी करना भी चाहिए, वैसा करना भी चाहिए। हाँ, उसने लेकिन बोल अब करता है अल्लाह, वो मैं आपको दलील देता हूँ। और आप जब से लॉजिक की बात कर रहे थे ना, आप दोनों जन, आप मुझे बताना कि लॉजिकली इस बंदे को सजा मिलनी चाहिए थी या माफी मिलनी चाहिए थी? ठीक है किसको? अजित, मैं बता रहा हूँ जी अभी हदीस बता वो मेरे सिलसिले हदीस हदीस सहिया में है 3869। वो 100 बंदे वाली ना? बुखारी का रेफरेंस उसमें नहीं है? हाँ वो मुझे याद है, वो हदीस याद है, वो 99 कत्ल किया, एक उलमा के पास गया। क्योंकि उसको हाँ। माफी मिल गया था इसलिए हाँ, ना। उसको माफी मिल गया, ठीक है। एक चीज हाँ जी। ठीक क्या है, था? तो लॉजिकली, चूंकि हाँ। आपको हदीस मालूम है, लॉजिकली हाँ, और इंसाफ की बात क्या है, जिसने 100 कत्ल किया उसको सजा मिलनी चाहिए थी या माफी? ठीक है, ठीक है। एक चीज पहले मैं ऐड करूंगा, पहला चीज तो कि उसमें अल्लाह ताला पहले तो ये भी जो अब जो आयत बोले उसमें अल्लाह ताला ने ये बताया कि शिर्क के अलावा जो भी ला इलाहा इल्लल्लाह बोलेगा उसको अल्लाह ताला चाहे तो माफ कर सकता है। तो यहाँ पे पहला चीज पॉइंट तो ये है कि ये उन्होंने नहीं कहा कि जो शिर्क किया और जो नहीं किया वो सारी जन्नत में जाएंगे। उनका ये है कि जो शिर्क नहीं किया हो और जो बचे हुए हैं, जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ चुके हैं, ठीक है, उसमें से अल्लाह जिसको डिसाइड करेंगे उसको डाल सकते हैं, लेकिन जो शिर्क किया है तो अल्लाह चाह के भी उसको और जन्नत में नहीं डाल अल्लाह सकते ये भी हैं। तो बोलते हैं ये अल्लाह पहला बेह- चीज है, अल्लाह बेहतरीन फैसला करने बेहतरीन वाला है। फैसला, ये पहला चीज है कि अल्लाह एक चाहे राई के ठीक। दाने के बराबर भी किसी के साथ नाइंसाफी नहीं होगी, तो हाँ। अल्लाह बोल रहा है तो ठीक जो शिर्क करेगा उसको नहीं डालेंगे, लेकिन जो शिर्क नहीं किया है उसमें से वो अपने हिसाब से उनको जो मन ठीक। करेगा उसको कंडीशंस डालेंगे। है ना, हाँ, उस condition। बेसिस पे ठीक है, ये नहीं कि कंडीशन एक मिनट। अच्छा, अभी ये बताइए कि ये जो 100 कत्ल जिसने किया था उसको हाँ। माफ करना चाहिए था क्या उसको सजा देनी चाहिए थी? जिसने 100 कत्ल किया था, है ना? हाँ। देखा जाए तो मतलब इसमें बोलोगी तो बोलो, पहले तुम बोलो। सजा देनी चाहिए, बट वो अगर तो तौबा क्यों नहीं माफ किया अल्लाह ने? तौबा किया। तौबा नहीं किया हो तब सजा देनी चाहिए। अगर वो इंसान तौबा कर रहा है और तौबा के कंडीशंस है, अच्छा, मुझे एक बात बताओ बहन, मुझे एक बात बताओ, आपको अभी इसने एडम साहब ने पहले मिसाल दी थी, आपका बेस आर्गुमेंट ये है कि जिसने तौबा कर लिया उसको माफी मिल जानी चाहिए या उसको सजा नहीं मिलनी चाहिए। मुझे एक बात बताओ, वो अल्लाह के ऊपर तौबा डिपेंड है। मतलब कि जो यहाँ पे वो अल्लाह ने इंसान किया ना, आर्ग्यूमेंट क्या है? तौबा किया है और वो अगर ये गुनाह करने के बाद अगर वो दोबारा आर्ग्यूमेंट इस क्या है गुनाह को आपका? करती है, तौबा करने के बाद ठीक है, एक मिनट, ठीक है, मैं आर्गुमेंट समझना नहीं चाहता हूँ ठीक है। कि क्या तौबा करने के बाद उसको माफ कर देना चाहिए? मैं बताता हूँ, तौबा करने माफ करना चाहिए। पहली चीज तो कि अल्लाह ताला इसमें नियत देखते हैं कि उसका नियत क्या है, ठीक है। हाँ, उसकी नीयत एकदम साफ है, उसको लगा मैंने हाँ। गलत काम किया, तो क्या उसको माफ कर देना चाहिए? अब कभी नहीं करूंगा कब नहीं? और हाँ, एक अब अच्छा कभी नहीं इंसान करूंगा, बनूंगा, ठीक है, और जो तो जो माफ जिससे कर देना किया चाहिए है आपके हिसाब उससे भी से? माफी मांगूंगा। वो अल्लाह के ऊपर डिपेंड करता है मेरे हिसाब से। नहीं, अल्लाह ताला अरे एक आपके रेफरेंस हिसाब से क्या है? एक मिनट, आपके हिसाब से। अगर वो इंसान, अगर अल्लाह उसको माफ ना करे और उसको होप ना दे तो भाई, मैं अल्लाह की बात आज मेरा नहीं क्या कर है, रहा कल हूँ कशिश जी, ठीक है, मैं आपसे ठीक है। पूछ रहा हूँ कि एक आपके हिसाब से उसको माफी मिलनी चाहिए जो इंसान सच्ची वाली एकदम तौबा कर ले कि भाई मैं आपसे नहीं करूंगा, क्या माफी मिलनी चाहिए? ठीक है, ठीक है। देखिए साहिल जी, एक चीज मैं पहले बोलूंगा, उसके बाद मैं इस कंक्लूजन पे आऊंगा। पहला चीज तो कि जो दुनिया का लॉ है वो बिल्कुल अलग है, और अरे जो मेरे भाई, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि जलेबी मत बनाओ दोनों जन, क्या आपके हिसाब से सिर्फ तौबा के बेसिस पे और एकदम साफ पक्की सच्ची उसने तौबा की, क्या उसको माफ कर देना चाहिए? मेरे हिसाब से तो नहीं करना चाहिए। बहुत शुक्रिया। वो दीदी के अल्लाह हिसाब की है वो। अगर वो सच में एक मिनट, मैं अल्लाह पे नहीं गया हूँ, दीदी के हिसाब से, वो बोल रहा, हाँ वो अल्लाह पे नहीं किया उससे। हाँ ठीक है, दीदी के हिसाब से माफ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? नहीं, ऑब्वियसली नहीं करना चाहिए। थैंक यू सो मच। अब मैं आपको एक मिसाल देता हूं, और पहले आपका आर्गुमेंट ये था कि सच्ची पक्की तौबा कर ले तो उसको माफ कर देना चाहिए। अभी मुझे एक बात बताओ शहज़ेब आलिम साहब, आपकी एक बहन है जो आपके साथ है, फिर आपके रिलेटिव में और 5-6 बहनें हैं, एक सबसे कुत्ता इंसान, ठीक है, एक एक दिन एक एक के पकड़ के उसका रेप करता है और उसको कत्ल कर देता है, ठीक है, कत्ल कर देता है, क्या इसको माफी मिलनी चाहिए? कत्ल कर देता है तो उसको ठीक है, माफी सुनेगा। उनका कहना है कि कोई 5-6 बहन है, उसको एक एक करके कोई कत्ल कर देता है, मतलब मेरी रेप बहन- करता है पहले, फिर कत्ल कर देता है। अच्छा ये भी है, ठीक है। तो क्या करना चाहिए फिर? नहीं करना इसमें भी सोचना पड़ रहा है। ठीक है, मतलब नहीं, नहीं, एज ए नहीं। दुनिया के हिसाब से तो माफ नहीं करना चाहिए। मैं तो बोल रहा हूँ कि दुनिया का लॉ अलग है, दुनिया का लॉ बिल्कुल अलग अच्छा, तो अब ये बताओ कि इसी तरीके से इस बंदे ने जिसने 100 कत्ल किए थे,
हाँ। उसने 100 लोगों की फैमिली को बर्बाद किया, क्या इसको माफ कर देना, क्या ये इंसाफ के खिलाफ नहीं है? उसको उसी माफ कर तरीके देना। से जैसे आपकी बहनों का कोई रेप कर दे और उसके बाद वो अल्लाह से पक्की सच्ची माफी मांग ले कि अल्लाह मेरे से गलती हो गई थी, मैं इन 5 बहनों का रेप कर दिया, लेकिन अब मेरे को एहसास हुआ गलत किया, मुझे माफ कर दे, और अल्लाह उसको माफ कर देता है क्योंकि पक्की सच्ची उसने तौबा की। जिस तरीके से उस बंदे ने 100 कत्ल करने वाले ने की थी, इसी तरीके से आपकी बहनों का रेप करने वाला भी वो पक्की सच्ची तौबा मांग रहा है और अल्लाह ने उसको माफ कर दिया। हाँ, क्या ये अगर इंसाफ है? अगर वो सच में तौबा कर लिया है, ठीक है, तो अगर 4 के बाद 5वें फैमिली के साथ वो चीज ना हो, इससे बेहतर है कि इंसान उसको माफ कर दे। नहीं तो वो हाँ। कल को फिर किसी और मतलब को वो 4 बंदा रेप जो होगा, आप उसके लोगों पास का, उसके- एक मेरी मिनट, बात है। यानी उसके पास- आप लोगों के 4 लोगों का एक बंदा रेप करता है और उसको बाद में वो माफी मांग लेता है, रेप करके कत्ल कर देता है और माफी मांग लेता है, तो आप कह रही है कि आपके हिसाब से उसको माफ कर देना चाहिए, ये इंसाफ है? क्योंकि अगर वो चौथे के बाद 5वीं फैमिली का भी फिर बर्बाद कर दे और अच्छा, चूंकि वो 5वीं उसकी फैमिली का बेहतर रेप, वो मतलब इस डर से, एक मिनट, वरना मतलब उसके पास कोई proof इस नहीं होगा डर ना। से, एक मिनट रुको यार, आपकी बात हम लोग सुन लिए, मैं समझना चाह रहा हूँ। मतलब आप ये कह रही है कि वो 4 का रेप करके उसने मार दिया, अब उसको अगर माफी नहीं दोगे तो वो 5वीं छठी का रेप करेगा, इससे अच्छा है कि उसको माफ कर दो ताकि वो 5वीं छठी का रेप नहीं करे, और ये जो 4 लोगों का इनका रेप करके इनको मारा है वो उसको छोड़ दे, वरना क्योंकि अगर आप माफ नहीं करोगे तो वो 5वीं छठी का जाके रेप करेगा। ये किसका कहना है यार, तुम अजीब हो। कहना नहीं है, मतलब हाँ तो ये एक मिसाल दिया गया, वैसे भी क्या बात है, ये तो फिर खत्म हो गया भाई। रास्ता नहीं। इसीलिए मैं कहता हूं, एक नहीं, अभी मैं एंड अप नहीं हुआ, मैं हार नहीं माना हूं। मैं नहीं, अभी हार तक की बात नहीं है, मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं हार मानो, इसीलिए मैं कहता हूं गाइस, इसी वजह से मैं कहता हूं, आप सोचो कितना घटिया किसी की सोच हो सकती है कि वो 5 लोगों का रेप करे और उसको इस वजह से माफ करे ताकि वो 5वां ना करे। मेरा बात ये मैं नहीं बोला था, वैसे भी मेरी बहन बोली थी, मैं तो बोला हूं हाँ, माफ तो नहीं आपकी करना। बहन बोली तो लोग सुन रहे हैं ना भाई, 5700 लोग आपको सुन रहे हैं, और ये बोलने के लिए बहुत अच्छा लगता है कि माफ कर दो। अगर वाकई में तुम्हारे घर पे किसी का रेप हो जाए ना, तो तुम्हारी पूरी फैमिली, तुम्हारे पूरे मोहल्ले वाले निकल के उसको मारने के लिए जाएंगे। यहाँ पे तो रेप ये का तो छोड़ दो, वैसे हमारे ये घर रेफरेंस पे, एक मिनट से साहब, मैं हाँ। एक मिनट रुक जाओ थोड़ा, नहीं तो मैं आउट ऑफ कंट्रोल हो जाऊंगा, प्लीज। रेप का तो छोड़ दो, अगर कोई हमारे घर पे हमारे घर वालों को, हमारी बहन को या किसी को सिर्फ गाली भी दे देना तो भी हम बर्दाश्त नहीं करते, हम घुस जाते सीधा। ठीक है, हम समझ रहे हैं, ये हम इसमें बोलने के लिए बात बहुत आसान है, अल्लाह को बचाने के लिए ये बोलना बहुत आसान है। हम तो हमारी घर की कोई बहन को कोई गाली भी दे देना, जाके घुस के उसकी पिछवाड़ी में डाल देंगे। और फिर बिल्कुल जो बिल्कुल मामला साहिल रहता है। भाई, ये बात सही कह रहे हैं। अपने अगर कोई अपनी बहनों को बोल देता है तो अपने साथ सीढ़ी लेके चलते हैं। क्या है ना कि वो नीचे से पहले दरवाजा बंद कर लेते हैं, तो सीढ़ी लगा के पहले खिड़की में चढ़ते हैं, खिड़की में चढ़ के मारते हैं। अगर मैं उसको मार दूंगा तो गलत भी, तो अल्लाह ताला तो बदला देने के लिए बोल ही रहे हैं ना दुनिया में। अल्लाह वैसे भी। ताला कहाँ बदला आपका? अल्लाह तो माफी दे रहा है, 100 कत्ल किया उसको अरे, अल्लाह ने माफ कर दिया, मुझे ये कौन सा वो तौबा इंसाफ है किया अल्लाह किया, का? वो तौबा किया, वो 5 कत्ल करके तौबा किया, वो तौबा किया। तौबा करे और तो मुझसे वही क्या तो करेगा? आर्गुमेंट ठीक था है। कि तौबा करने से सिर्फ माफ ठीक कर है, दोगे क्या? अरे भाई सुनिए, वो तौबा कर दिया, ठीक है, अब वो मर गया तो वो अल्लाह का बात है, ठीक है। अगर वो तौबा कर दिया, मैं उसको मार दिया, ठीक है, तो इसमें कोई हर्ज भी नहीं है। अगर मैं उसको मार देता हूँ, आपने उसको मारा, जो 5 रेप किया, हाँ, मैंने आपने मार उसको दिया। मारा, फिर भी अल्लाह का कानून ये होना चाहिए, अगर वो वाकई में इंसाफ पसंद है, उसने जो 5 रेप किया उसको उसकी सजा मिलनी चाहिए, उसको माफी नहीं दे सकते आप। चाहे वो माफी मांग ले, माफी मांग मांग के अपनी नाक रगड़ ले, अगर उसने 5 रेप किया है उसको सजा मिलनी चाहिए, ये इंसाफ होता है। ये नहीं कि माफ रेपिस्ट के साथ उसको तो वही छोड़ चीज दो होना, आप। रेपिस्ट के साथ तो वो सलूक होगा ही। मैं मर्डरर्स के बारे में बोल रहा हूँ, मर्डरर्स अच्छा, मर्डर्स के, अच्छा मतलब जिसके, वाह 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 वाह, आप मरने वाले से रिलेट करो ना। अब नया क्या argument, बात है, उनके क्या लिए बात कोई है। उनके लिए कोई भी ये नहीं है। सही साहब, अभी नया आर्गुमेंट आपका है, उसको भी मैं ब्रेक करता हूँ। अभी ये कह रहे हैं कि भाई रेपिस्ट को माफ नहीं करना चाहिए, जो कत्ल कर दे उसको माफ कर सकते। नहीं, ऐसा नहीं कहा मैंने, ऐसा नहीं कहा जो कत्ल कर दे उसको क्या माफ कहना करना चाह रहे चाहिए। फिर आप? मैं ये बोल रहा हूँ कि ये जो इसमें जो लॉजिक है वो तो रेपिस्ट से नहीं ले सकते ना। यहाँ पे तो कत्ल का बात हो रहा है ना, कि अगर कोई कत्ल करना कम गुनाह है, जिसने इंसानों का, बंदों का दिल दुखाया, हाँ। तो अल्लाह उसको माफी कत्ल करेगा। करना कम गुनाह है क्या? 100 कत्ल करना ये कम गुनाह है?
آپ لوگوں کے حساب سے کوئی آ کے آپ کے پورے خاندان کو ختم کر دے اور خالی ایک جن کو بچا کے رکھے اور وہ معافی مانگ لے تو اس کو معاف کر دینا چاہیے. اس کا تو بدلہ دے ہی رہے نا اللہ تعالیٰ, بولتے رہے معاف نہیں کرنا. کہاں معاف کر دیا اللہ نے؟ یہ 100 قتل کرنے والے کو معاف کر دیا اللہ نے. اس کا نیت کی وجہ سے نا, اس کا جو نیت تھا وہ تو ارے پھر ٹھیک ہے, ابھی پریپیئر نہیں ہے بچہ کا, سیکھیں گے نیت کی وجہ سے. ارے بھائی میں تم کو مارنے کے بعد پورا تمہارا خاندان ختم کرنے کے بعد میں بھلے سے کتنی بھی توبہ کر لوں, انصاف یہ نہیں ہے کہ مجھے معاف کیا جائے, انصاف یہ ہے کہ مجھے سزا دی جائے, چاہے میری نیت اچھی ہو خراب ہو, اس سے فرق نہیں پڑتا. میں نے جو آپ کے پورے خاندان کو ختم کیا اس کی سزا مجھے ملنی چاہیے, یہ انصاف ہوتا ہے. یہ کوئی چھوٹا موٹا گناہ نہیں ہے. آپ نے اس نے 100 قتل کیا ہے یار, کب تک اسلام کو ڈیفینڈ کرو گے آپ لوگ, وہ بھی ایسی باتوں پہ. پہلے والے کون سا بتاؤ. بندے نے صرف حضرت علی کو مارا تھا اور امام حسن نے کئی اتنا زبردست وار کر کے مارا ہے, نہیں معاف کیا. کچھ نہ کچھ. ارے بھائی کوئی معاف نہیں کرتا. جس 100 قتل کرنے والے کو اگر کوئی معاف کر دے اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں. اچھا یہ والا حدیث صحیح بخاری میں والے سے بڑا ظالم وہ ہے جس نے اس کو معاف کر دیا, سزا نہیں دیا. یہ صحیح بخاری میں یہ والا حدیث, کیونکہ ہاں صحیح بخاری میں ہے. نہیں میں پوچھ رہا تھا کل پر سے, انہوں نے کہا کہ یہ تو ایک کہانی تھا, واقعہ نہیں تھا. کہانی کس نے بتائی؟ کہانی تمہارے رسول اللہ نے بتائی نا. نہیں وہ تو بعد کا کوئی بکس میں آیا تھا. بات کا بکس میں آیا؟ ارے بھائی حدیثوں کی کتاب میں ہے, تمہارے رسول اللہ نے بتائی ہے یہ کہانی. بتائی ہے, بٹ وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی, اچھا ٹھیک ہے میرے کو پتا نہیں, میں تو پڑھا نہیں کون سے والے. دیکھو بہانے بنانے ہیں نا نہیں, بہانے نہیں بنا رہا ہوں میں. ہاں بہانے بنانے ہیں نا, تو 100 بہانے میں بھی بنا کے نکل سکتا ہوں, لیکن جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہے. آپ کو یہ بات پہ تو آپ نے دیکھ لیا. کسی دن آپ میرے ساتھ جو ہے نا سلیوری کے اوپر جو بھی آپ کے بیسٹ آرگومنٹس ہے وہ آپ لے کے آئیے گا. اس بارے میں جو ابھی ڈسکشن ہوا نا, اس کو ذرا پھر سے بعد میں سکون سے آپ دونوں بھائی بہن سکون سے سوچوں گا, میں تھوڑا اچھا اس پہ میں ایکسپریشن دینا چاہوں گا. ایسا بات نہیں ہے جی, کہ ہر چیز میں مطلب مصلیحت ہے, اور کیا بھی میں اتنا ڈیٹیل میں گیا بھی نہیں تھا, بٹ کیا بولوں الگ ہی ریفرنس چل رہا ہے. نہیں ہم نے آپ کو دکھا دیا نا بھائی, ابھی سوچو اس بارے میں, غور و فکر کرو, اور جس طریقے سے یہ چیز بتائی ہے نا اسی طریقے سے میں یہ بھی ثابت کروں گا کہ آپ کے رسول اللہ اور صحابہ سلیوری میں انوالو تھے. انہوں نے سلیوز کو بیچا, انہوں نے سلیوز کے ساتھ ڈنگی کی, اور یہ آپ نے مانا تھا کہ انسانیت کے خلاف ہے. نیکسٹ ٹائم آئیے گا ضرور. ہیلو کچھ بول رہی ہے, کیا بول رہی, بول دو جو بولنا تو بولو نا, وہاں بولو نا. ایک یہ بھی تو حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنا حق معاف کر سکتا ہے, نماز روزہ یہ سب, بٹ بندوں کا حق معاف نہیں کرے گا. بندوں کا حق معاف کرانے کے لیے بندے سے معافی مانگنی پڑے گی. جیسے آپ ریپ والا کیس بول رہے تھے, تو وہ اللہ سے تو توبہ کرے ہی, بٹ وہ میرے سے آ کے معافی مانگے. اگر ہم اس کی معافی نہیں دیتے تو یہ حدیث بتانا, ایک منٹ, یہ حدیث بتانا, آپ لے کے آنا, صرف بولنے سے نہیں چلے گا. اور دوسرا کہ جن 100 لوگوں کا قتل کیا, کیا اللہ نے ان سب سے اس بندے کی معافی کروائی؟ اچھا میں آ گیا ہوں, یہ پہلے تو ان کو یہ والی حدیث دکھا دے جو ابھی آپ بول رہے ہیں. یہ لے پکڑیں, یہ والی حدیث لیں. اب آپ کو حدیث کھلواتے ہیں. جی یہ بخاری کی حدیث کیا کہہ رہی ہے؟ 3222 کیا کہہ رہی ہے, پڑھیں گے. The Prophet said to me, whoever amongst you will die without having worshipped other beside Allah will enter preside or will not enter the hellfire. The Prophet asked, even if I had committed illegal sexual intercourse or theft, he replied, even then. تو یہاں پہ یہ جو ہے, جو even if he has committed illegal sexual intercourse, تو یہاں پہ تو وہ کنڈیشنز ہے نا کہ اگر وہ توبہ کرتا ہے تو وہ کنڈیشن کہاں پہ کنڈیشن, where is the condition, where is the condition, can you please show me the condition. یہاں پہ نہیں ہے, بٹ کہیں اور تو اسی سے ریلیٹڈ ہوگا نا, انٹرپریشن ہی تو میں بول رہا ہوں. ارے بھائی آپ مجھے, وہی تو بات ہے, انٹرپریٹیشن نہیں ہے نا. اب آپ مجھے دکھائیں نا کون سی انٹرپریٹیشن ہے, یہی جو آپ مکسنگ کر رہے تھے وہ بتائیں. یہ تو ٹھیک ہے, انٹرپریشن تو قرآن میں ہی لکھا ہوا ہے. قرآن میں کیا لکھا ہوا ہے کہ اللہ سارے گناہ کو معاف کر دے گا اگر شرک کے علاوہ اگر وہ توبہ کرے. تو یہ قرآن میں لکھا ہوا تھا نا, جو اس ٹائم آپ کون سا آیت بتا رہے تھے. اچھا وہ وہاں پہ توبہ کنڈیشن ڈالی ہوئی ہے اللہ میاں نے, کہیں تو ڈالا ہوگا, میں ڈھونڈ لوں گا, میں ڈھونڈوں گا. اسپیکولیشنز ہیں آپ کے. یہ چیز میں ڈھونڈوں گا. شرک کے علاوہ کوئی گناہ معاف ہوگا اگر وہ معافی مانگے گا, تو یہ کنڈیشن تو ہے نا, یہ تو میں بتا دوں گا آپ کو ڈھونڈ کے. اچھا آپ یہ بھی پتا کر کے آئیے گا, ایک اور چیز پتا کر کے آئیے گا. ٹھیک ہے, جو مسلمان ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, وہ جنت میں جائے گا صرف تبھی اگر وہ توبہ کرے گا, ورنہ نہیں. ہاں توبہ کرے گا, گناہوں سے معافی مانگے گا تب, اور جو گناہ کا معافی نہیں مانگے گا وہ ہیل میں اس کو ملے گا اس کو سزا. اوکے, مجھے یہ والی حدیث دیجیے گا لا کے. اگر کسی بندے نے توبہ نہیں مانگی
کسی خاص گناہ کی تو وہ جہنم میں لازمی سڑے گا. دیکھیں ایک مسلمان بائی ڈیفالٹ استغفار استغفار پڑھتا رہتا، ٹھیک ہے، لیکن اب آپ نے کہا کہ صدقے دل سے توبہ کرنا اس اسپیسیفک گناہ کی، بس وہ آپ نے حدیث دینی ہے. جب تک آپ نے اپنے گناہ کی اسپیسیفک گناہ کی توبہ نہیں کی، آپ کو اللہ معاف نہیں کرے گا. یہ آپ نے لے کے آنا ہے اور آپ کو جہنم میں ڈالے گا. یہ آپ نے لے کے آنا ہے. یا ایک بات چوتھا ہوم ورک ہے. چوتھا ہوم ورک کیا تھا؟ ایک پہلا ہوم ورک کیا تھا؟ یہ میں نے اس لیے کہا تھا ساتھ ساتھ لکھتے جا رہے ہیں کہ نہیں لکھتے جا رہے ہیں؟ کچھ میں تو حدیث کا خالی ریفرنس لکھ لیا ہوں یہاں پہ، عرشی متعلق بخاری سورہ نساء. پھر سے سن لینا اور اپنا ہوم ورک نوٹ ڈاؤن کر لینا. ٹھیک ہے میں اسٹریم میں سن لوں گا. ٹھیک ہے. اور یہ اچھا والا اب جو بندہ اللہ کی ورشپ نہیں کرتا وہ جہنم میں جائے گا کہ نہیں؟ ہاں جائے گا، ضرور جائے گا. کیوں نہیں جائے گا؟ جانا چاہیے. سارے کے سارے وہ لوگ جو اللہ کی ورشپ نہیں کرتے وہ جہنم میں جائیں گے، رائٹ؟ جانا چاہیے، بالکل جانا چاہیے، بالکل جانا چاہیے. اوکے، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ صرف اور صرف اپنے بندوں کو جنت میں لے کے جائے گا. آپ کے اعمال پھر کہاں پہ گئے؟ وہ جو بندہ جو اچھا بندہ ہے بہت، ہاں اس پہ میں بتاتا ہوں. اور وہ بائی نیچر اچھے کام کرتا ہے، he is good, he does good by nature، ٹھیک ہے، وہ جنت میں کیوں نہیں جائے گا؟ ٹھیک ہے بتاتا ہوں میں اس کا. میں ایک ایگزامپل نارمل دیتا ہوں میں، اور اچھی ایگزامپل دوں گا بعد میں. نارمل ریئل لائف پریکٹیکل لائف. نہیں ایک ایگزامپل دیجیے گا جو اچھی ہو. پہلے ابھی میرے پاس ایگزامپل بعد میں اچھی نہیں. نہیں نہیں یہ سوچ کے دیجیے گا. اگر میں اس میں آرگومنٹ نکالوں گا تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ یار یہ اچھی ایگزامپل نہیں تھی. میں اچھی ایگزامپل بعد میں دوں گا. آپ نیکسٹ ٹائم آ کے ایگزامپل دے دیجیے گا، کوئی مسئلہ نہیں. یہ بھی آپ کا ہوم ورک رہا کہ آپ نے اچھی ایگزامپل. ایک بچے کے ایک بچے ابھی دو دیتا ہوں جو ایگزامپل ہے، بعد میں دیکھ اس سے بھٹکوں گا نہیں. ایک پیرنٹس ہیں، ممی پاپا ہیں، اور ان کا ایک بچہ ہے، ٹھیک ہے. تو ان کا بچہ کتنا بھی اچھا، سپوز کہ ان کا بچہ کتنا بھی اچھا کام کر لے، لیکن اگر ان کے پیرنٹس کا ہی وہ بات نہیں مان رہا ہے تو وہ تو غلط کر رہا ہے. پیرنٹس تو کبھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے، یہ چیز تو نارمل ہے. اب آپ بولو گے نارمل ہے. ویٹ یہ غلط ایگزامپل ہے آپ کی. ٹھیک ہے کیوں غلط ایگزامپل ہے؟ ویٹ یہ ایگزامپل غلط ہے. کیوں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں ایگزامپل کیوں غلط ہے. یہاں پہ آپ نے کہہ دیا کہ وہ ان کا بات نہیں مانے گا، ٹھیک ہے. میں نے یہ بات نہیں کی ہے یہاں پہ اللہ یہ بات نہیں کہہ رہا، بات نہیں. میں نے کہا کہ وہ بندہ جو مشرک ہے لیکن بائی نیچر وہ اچھے کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے، لہٰذا وہ بات وہی اللہ کی مان رہا ہے، بائی نیچر اچھے کام کر رہا ہے. تو بیسیکلی وہ اگر آپ کا اللہ اچھا ہے تو بائی نیچر اچھے کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ جہنم میں کیوں جائے گا؟ سوال یہ ہے. وہ ان کی بات نہیں مانے گا. میں کہہ رہا ہوں وہ تو آلریڈی مان رہا ہے نا ایک طرح کا، بائی نیچر وہ اچھے کام کر رہا ہے، لیکن صرف وہ یہ نہیں مان رہا کہ تو میرا باپ ہے. وہ نہیں مانتا. میں نہیں مانتا بھائی تو میرا باپ ہے. ایک چیز بتاتا ہوں، ٹھیک ہے میں بتاتا ہوں، یہ ڈیسیژن تو ماں باپ کے ہاتھ میں. ٹھیک ہے میں بولتا ہوں کہ ماں باپ جو ہے وہ بچے کیوں کرتے ہیں، ان کو نیڈ کیا بچوں کی، کیا بچوں کی. یہ آڈینس سوچنا چاہیے یہ بات کہ ماں باپ بچے کرتے ہیں، اس سے بہت سارے ایکسپیکٹیشنس ہوتے ہیں کہ جب میں اولڈ ہو جاؤں گا تو وہ میرا دیکھ بھال کریں گے. ارے صبر کرو. یہ ایسٹرن ماں باپ کا مینٹلٹی ہے، ویسٹ میں نہیں ہے. یہ ایسٹرن پیرنٹس کی مینٹلٹی ہے، ویسٹ میں نہیں ہے. ویسٹ میں وہ کہتے ہیں 18 سال کے بعد گیٹ آؤٹ آف مائی ہاؤس، گو لیو یور لائف، آئی ڈونٹ کیئر. میں نے اپنے لیے کمائی کی ہے اور میں اپنی سیونگ کر رہا ہوں فار مائی اولڈ ایج. آئی ڈونٹ نیڈ یو، گو ارن یور لائف، گو انجوائے. جب کوئی ایونٹ آئے گا آگے ہمیں مل لینا، باختم دیٹس اٹ، گو لیٹ می لیو مائی لائف، یو لیو یور لائف. یہیں پہ تو بات آتی ہے مطلب صحیح گاڈ کی اور غلط گاڈ کی. صحیح گاڈ تو ایکسپیکٹ کریں گے اپنے بچے سے، وہ تو ایکسپیکٹ کیا کریں گے کہ بھائی جیون میں اچھے طریقے سے زندگی گزارے، دیٹس اٹ. وائی اللہ سیز کہ جب تک تو میری عبادت نہیں کرتا تب تک تو جنت میں نہیں جائے گا. تو وہ جو پلڑا ہے رائٹ سائڈ کا اور لیفٹ سائڈ کا، تو وہ کیلکولیشن تو خراب ہو گئی. اللہ تو اپنا حق معاف کر سکتا ہے. اللہ یہ تھوڑی ہے کہ جو نہیں معاف کرتا نا، شرک کرنے والوں کو شرک والے کو معاف کب کر رہا ہے؟ نماز معاف نہیں ہے بٹ شرک کی بات ہو رہی ہے، نماز کی نہیں. شرک جو ہم کو پوری دنیا کا لا سکھایا ہے، جس نے سکھایا ہے کہ لائف کو کیسے جینا ہے، ہم کو شرک کی بات ہو رہی ہے. شرک کی بات ہو رہی ہے، وہی پیار ہے جس نے ہم زندگی جینے کا طریقہ سکھایا ہے، پورا ایک لا بھیجا ہے کہ کیسے جینا ہے، کیسے زندگی گزارنی ہے. ہمیں اس کا ہی پتہ ہی نہیں ہے تو ہم اس کے لا کو کیسے فالو کریں گے؟ ارے شرک کی بات ہو رہی ہے اس وقت. تو شرک ہی تو بتا رہے ہیں، اللہ کی بات وہ کیسے مانیں گے؟ میں نے کہا بائی نیچر وہ اچھے کام کر رہا ہے. دیکھیں اللہ کی بات ماننے کے لیے تو وہ بھٹک بھی سکتا ہے اگر اس کو بہت بڑا بھٹکا ہے. سنو وہ بھٹکا 2-4 چیزوں میں بھٹک بھی گیا، لیکن رائٹ سائڈ تو پھر بھی اس کی ہیوی ہے نا لیفٹ سائڈ سے. لیفٹ سائڈ دیکھو اللہ نے اینڈ میں میزان رکھا ہوا ہے نا، ترازو رکھا ہوا ہے. جس کے اچھے کام رائٹ ہینڈ سائڈ والے اچھے ہوں گے اس کو جنت ڈالے گا، اور جس کے لیفٹ ہینڈ سائڈ اگر اوپر ہو گئی تو اس کو جہنم ڈالے گا. ترازو ہے نا اینڈ میں. لیکن اللہ کہہ رہا ہے شرک والے کا میں ترازو نہیں دیکھوں گا.
आपने सेक्रेट गेम देखा है? आपने सेक्रेट गेम देखा है जो आया था? इसको क्या नाम था? स्क्विड गेम ना, जो चाइना में बहुत फेमस हुआ था। स्क्विड गेम देखा है आपने? नहीं, मुझे वो देखने की जरूरत नहीं है, मैं हाँ, तो सिंपल अगर सवाल नहीं पूछ रहा देखा हूँ। तो बहुत लोग देखे हैं, मैं वो एक बता देता हूँ। आई डोंट केयर अबाउट दैट। कुछ रूल होता है उसमें, स्क्विड गेम में कुछ रूल होता है, अगर रूल आप क्या फॉलो नहीं करोगे तो आप मर रूल जाओगे। ये है अच्छे काम, ठीक है, वर्सेस बुरे काम। अल्लाह ने तराजू एंड में क्यों रखा है? बाबा जी का ठुल्लू के लिए, पॉइंट उसमें फ्रैंकली किस लिए उन्होंने रखा अल्लाह पता है ने? ना, तराजू किस लिए? कुछ लोग, अगर सपोज कि कुछ लोग का तराजू हो गया और अल्लाह उसको माफ कर दे, बट सारे अच्छा, लोग तराजू हैवी हो गया तो अल्लाह ने माफ कर देगा। ओके, मैं आपको दिखाता हूँ अल्लाह माफ नहीं करेगा। ये Assumption. मैं आपको दिखाता हूँ अल्लाह फिर भी माफ नहीं करेगा। ये देखिए हदीस किताब फिनिश तौबा के करने दे अंदर, पहले। ब्रदर उसी के ऊपर बात कर रहा हूँ, उसी के ऊपर बात कर रहा हूँ। अब देखिए, जो ठीक है। आपकी बहन ने जो लॉजिक में गेम डालने की कोशिश की ना, कि जिसका तराजू हैवी हो जाएगा, ठीक है, राइट साइड का, हो सकता है कि अल्लाह को जन्नत में डाल दे। मोहम्मद ने इस चीज को भी खत्म किया है। कैसे खत्म किया है? किताब तौबा के अंदर मोहम्मद कहता है कि अल्लाह क़यामत के रोज ये जो जरा अच्छे वाले जूस और क्रिश्चियंस होंगे ना, उनके ऊपर जो गंदे वाले मुसलमान होंगे ना, उनके गुनाह डाल देगा। ऐसा है? कहाँ लिखा हुआ है? ऐसा कहाँ लिखा हुआ है? माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। ये देखें किताब तौबा, सही मुस्लिम में ये आपके सामने है। There would come people among the Muslims on the day of resurrection with as heavy sins as a mountain. ऐसे बड़े बड़े गुनाह होंगे कि पहाड़ की तरह मुसलमानों के उनके गुनाह होंगे, लिहाजा जन्नत नहीं जा सकते। अल्लाह would forgive them, अल्लाह उन्हें माफ कर देगा। कैसे? He would place instead the Jew and the Christian, वो गुनाह जू और क्रिश्चियन के ऊपर डाल देगा। अबू रबा said, I do not know as to who is it in doubt, कौन है जो इसमें शक करेगा? जूस और क्रिश्चियन वैसे भी जहन्नम में जाएंगे ना। वो तो वैसे भी जहन्नम में जाएंगे। जूस और क्रिश्चियन जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह मियां जो है वो मुसलमानों के गुनाह भी उनके ऊपर डाल देगा। चले भी तुम्हारा गुनाह बहुत ज्यादा है, तुम्हारा लेफ्ट साइड का पलरा हैवी हो गया है, तुम्हारा गुनाह मैं पकड़ के यहूदों नसारा पे डाल देता हूँ, पकड़ो। अगर डाल भी दे, बट वो एट द एंड तो जहन्नम में तो जा ही रहे हैं ना। क्या लॉजिक है? ऐसा मत जा। ये क्या इंसाफ हुआ यार? एटबीएस जा ही रहे तो लोग मुसलमानों को फायदा करके जाओ। अब आप दोनों बहन भाई जो है ना, जाके सोचिएगा। सुने, अब आप बोलिए। यहाँ पे आयरनी भी तो हो सकता है। हाय हेलो आइडेंटिटी क्राइसिस, चुप करो। अब आप दोनों बहन भाई जो है ना, इस वीडियो को, इस पोर्शन को बार बार देखिएगा, सुनिएगा और सोचिएगा। मैं मजीद आपसे बात नहीं करूंगा इस आंसर के बाद। आई विल नॉट स्पीक विद यू एनी मोर। अब आपका काम ये बनता है, फिलहाल जाके देखिए, सोचिए आज की सारी डिस्कशन पे, और नेक्स्ट टाइम में ना थोड़ा सा अच्छा आर्गुमेंट लेके आए। थोड़ा टाइम लेंगे, लेकिन थोड़ा टाइम लेंगे। हाँ टाइम, वही कह रहा हूँ, कल आए, परसों आए, नेक्स्ट थर्सडे को आ जाए, नेक्स्ट फ्राइडे को आ जाए, ट्यूसडे को आ जाए, बहुत टाइम है अकबर। हाँ, टेक योर टाइम, हाँ, थिंक अबाउट इट, टेक योर टाइम। और नेक्स्ट टाइम जो है ना, थोड़े रेफरेंसेस के साथ आइएगा, तैयारी करके, नोट पैड पेपर पे लिखा के तैयारी के साथ आइएगा भरपूर तरीके से। और आज के जितने भी आपके पास आर्ग्यूमेंट्स आए हैं ना, उन सारों के ऊपर वैल्यू रख के आइएगा। मैं वेट करूंगा कि आप जो है ना इन सारे आर्ग्यूमेंट्स के साथ आएंगे नेक्स्ट टाइम, ठीक है? अच्छा, एक लास्ट क्वेश्चन इनसे जाते जाते एडम, बस एक लास्ट क्वेश्चन सीरियसली इस आंसर के बाद करेगा। मेरे को लगता है कि हो सकता है कि इससे इनकी आंखें खुल जाए, ठीक है? अच्छा, दोनों भाई बहन, मुझे एक बात बताओ, अभी जम्मू एंड कश्मीर में पुंछ इलाका है ना, गाइस करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, पुंछ इलाके में आतंकवादियों ने 6 हमारे जवान को उनका कत्ल कर दिए, ठीक है? उनको वीरगति मिली, ठीक है? 6 के 6 नॉन मोमिन है, जहन्नम में जाएंगे। हाँ, आपके हिसाब से उनका ठिकाना जहन्नम होना चाहिए? एब्सोल्युटली, कहता है जहन्नम में जाएगा। वो जहन्नम में जाएंगे, मैं बोल दिया हूं, बट इसका रिलेशन शिर्क से है, शिर्क से रिलेशन है, और वो मैं उस पे तो यू थिंक दे डिजर्व, उन्होंने तुम्हारे जैसे भाई बहनों की रक्षा के लिए, हिंदुस्तान में है ना तुम लोग? हाँ, मैं हिंदुस्तान में हूँ, इंडिया में हूँ। हाँ, तुम्हारे जैसे भाई बहनों की रक्षा के लिए वो अपनी फैमिली विमली छोड़कर वो गए उधर रक्षा करने के लिए। ये सब हम भी सोचते हैं, बहुत डीप में सोचते हैं, ऐसा नहीं है, बट वहीं पे नहीं, मेरी बात पहले सुन लो भाई, पहले सुन लो। हाँ ठीक है, हाँ, वो तुम लोग जैसे लोगों की भी रक्षा के लिए वो अपना घर परिवार, संसार, बीवी, बच्चे, अपनी खुद की लाइफ, ये सब छोड़ के वहां गए और उनको वीरगति मिली, टेररिस्टों ने उनको मार दिया। यू थिंक दे डिजर्व जहन्नम? मैं ये बोलूंगा कि शिर्क इज द बिगेस्ट सिन, और इस पे मुझे और अच्छे से समझना है। अच्छा सुने, शिर्क सिर्फ सिन नहीं है, शिर्क अल्लाह कहता है कि ये जुल्म है, जुल्म है।
ٹھیک ہے نا. بہت بڑا یہ ہے. ظلم کسے کہتے ہیں؟ ظلم کہتے ہیں جب آپ کسی کے اوپر سنب کریں. آپ کو پتا ہے ظلم کہتے کسے؟ کسی کے غلط کرنا. اور کیا غلط کرنا. اس کا مطلب ہے اللہ کہنے کی کوشش کر رہا ہے کہ شرک جو ہے وہ اللہ کے اوپر ظلم ہے. ہاؤ کین یو ڈو ظلم آن اللہ؟ یہ کہاں پہ لکھا ہوا؟ قرآن میں لکھا ہوا ہے. قرآن کے اندر لکھا ہوا ہے ان الشرک لظلم عظیم. ان الشرک لظلم عظیم. بھائی ملٹیپل جگہوں پہ لکھا ہوا ہے. میں کون سا آیت میں لکھ لیتا ہوں, بٹ یہ ابھی اس کو سورہ لقمان. کون سی آیت میں؟ 31:13 دیکھیں اللہ کہتا ہے کہ بے شک شرک جو ہے وہ ظلم العظیم ہے. یہ آپ کے سامنے آ گیا, ان الشرک لظلم العظیم. اچھا اب اگر ظلم العظیم ہے, ظلم ہے, بہت بڑا ظلم ہے, تو یہ ظلم تو اللہ کے ساتھ ہو رہا ہے. ہاؤ کین گاڈ کم انڈر ظلم؟ اللہ ظلم کے انڈر کیسے آ سکتا ہے؟ کیا اپنے آپ بھائی شرک تو آپ اللہ کے ساتھ کر رہے ہو نا, میرے ساتھ تو انسان کے ساتھ تھوڑی کر رہے ہو. تو اللہ کے ساتھ ہے نا. شرک اللہ کے ساتھ کر رہے ہیں. نہیں ساحل بھائی, میں پڑھا نہیں ہوں ابھی تک. میں پڑھ ابھی آگے سامنے ہے یار آپ کے. ارے اس میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ تم نے خود ابھی بولا ہمارے سولجر کے بارے میں. سنو, ابھی ہمارے سولجر کے بارے میں آپ نے خود بولا دے ڈیزرو جہنم, کیونکہ انہوں نے سب سے بڑا گناہ کیا شرک کا. تم نے تو بولا ابھی اللہ کے ساتھ شرک مت کرنا, یقیناً شرک بہت بڑا ظلم ہے. ہاں تو ظلم ہے, شرک بہت بڑا ظلم ہے. تو کیا ظلم؟ خدا کے اوپر ظلم ہو سکتا ہے؟ خود کے نفس پر ہے. خود کے نفس پر بہت بڑا نفس نہیں. جھوٹ یار, جھوٹ مت بولا کرو پلیز. ڈونٹ لائے. لائے کرنا سے بہت غلط بات ہے, بہت غلط بات ہے. ڈو ناٹ لائے. جھوٹ مت بولو. یا پھر آپ لوگ کہتے ہو کہ میں آپ کو غصہ کرتا ہوں. ان الشرک لظلم العظیم. اچھا جب ظلم ہوتا ہے وہ اس کے ساتھ ہوتا ہے جس کے ساتھ کیا جا رہا ہے. شرک کس کے ساتھ کیا جا رہا ہے؟ اللہ کے ساتھ. تو ظلم انسان پہ ہوگا یا اللہ پہ ہوگا؟ اچھا میں نہیں, اللہ لکھا ہوا. کہاں پہ لکھا ہوا اللہ؟ دکھانا. ارے شرک کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ اللہ کے ساتھ ہوتا ہے یا ہیومنز کے ساتھ؟ وہ چیز نہیں بول رہا ہوں. یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ نہیں کہ ظلم کلیئر لکھا ہوا ہے کہ نہیں اللہ کے ساتھ ہو رہا ہے؟ وہ دکھاؤ نا آپ مجھے. ارے شرک کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ کس کے ساتھ کر رہا ہے شرک کو؟ شرک کا مطلب ہے کہ وہ ڈینائی کر رہا ہے. ڈینائی کر رہا ہے. شرک کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک سے زیادہ خداؤں کو ماننے والا شرک. اللہ کے ساتھ کسی کو ہمسر کرنا. وہ انسان اللہ کے ساتھ کر رہا ہے نا ہمسر. جیسے ہم اللہ کے ساتھ ہمسر کر رہا ہے. تو شرک ظلم کس پہ ہوگا؟ انسان پہ ہوگا یا اللہ پہ ہوگا؟ بھائی شرک کا بیسک مطلب ہی کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ کسی کو ہمسر کرنا. ٹیچر پڑھا رہا ہے ہم کو. اگر ہم ٹیچر سے ہم نہیں پڑھیں گے تو ظلم کس کے اوپر ہوگا؟ ٹیچر کے اوپر ہوگا کہ میرے اوپر ہوگا؟ میرے اوپر ہوگا. کیا بے وقوف ایگزامپل لے کے آ رہے ہو یار, کیا بے وقوف ایگزامپل لے کے آ رہے ہو. تو اس کا کیا, یہ تو یہ ایگزامپل تو اس میں شرک کہاں سے آ گیا؟ ٹیچر سے نہ پڑھنا شرک نہیں ہے. یہ وہ ایگزامپل ہے کہ میں ٹیچر کی بات نہیں مان رہا, وہ مجھے قرآن دے رہا ہے میں نہیں لے رہا. دیٹ از سلی. ہیئر وی آر ٹاکنگ اباؤٹ شرک. شرک از ایسوسیٹنگ پارٹنر ود اللہ. اگر آپ سنیں ایگزامپل سنیں, میوٹ کریں, سنیں. آپ شرک ٹیچر کے ساتھ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ شرک کیسے کر سکتے ہیں؟ ٹیچر پڑھا رہی ہے آپ کو, عائشہ آپ کی ٹیچر ہے, وہ آپ کو پڑھا رہی ہے, اور آپ بازار میں جا کے کہتے ہیں مجھے فاطمہ ٹیچر نے پڑھایا. یہ ہے شرک. یہ عائشہ کے اوپر ظلم ہے کیونکہ پڑھانے والی عائشہ تھی, فاطمہ نہیں تھی. نہیں اللہ کی بات نہیں مانے تو شرک ہے, کیونکہ اللہ کی بات نہیں مانے. ویسے ٹیچر کی بات نہیں مانے تو نہیں جھوٹ نہیں ماننا شرک نہیں ہے. نہیں, اللہ کی بات نہ ماننا شرک نہیں ہے. کیوں جھوٹ بول رہے ہو آپ؟ میں نے اسی لیے کہا تھا بھائی ریلیکس ہو جاؤ, نیکسٹ ٹائم آ جانا. اب آپ لوگوں کا جو نا مینٹل لیول نیچے گرتا جا رہا ہے. شروع میں آپ آئے تھے ایک اچھے مینٹل لیول لاجک پہ آئے تھے, اب آپ کی لاجک نیچے جاتی جا رہی ہے, وہ کنویں میں جا رہی ہے, فلیٹ زمین سے بھی نیچے لڑکی کھڈے کے اندر چلی گئی ہے. اب تم کو برباد کر سو گے. شرک مطلب شریک کرنا ہے نا بھائی, شرک مطلب شریک کرنا ہے, نہ ماننا نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں ابھی اس پہ اور اچھے سے سمجھوں گا. ٹھیک ہے, ہاں بڑی مہربانی. ہاں میں کنکلوژن پہ نہیں آیا ابھی. ٹھیک ہے, جائیں. ہاں اب آپ سوچ کے آئیں اور آئیے گا ضرور, اور اگر نہیں آئیں گے تو ہم یہاں پہ دعویٰ دے دیں گے آپ دونوں جو ہے نا نون مسلم ہو گئے. ارے میں ساحل بھائی کے پاس نمبر ہے. ٹھیک ہے, ساحل بھائی کے پاس نمبر ہے, میں میسج کیا ہوں. ٹھیک ہے, میں بھاگنے والا ہوں. بالکل آنا. اوکے, ہاروں گا بھی تو آ کے ہاروں گا, اور جیتوں گا بھی تو آ کے جیتوں گا. ٹھیک ہے, بٹ ٹائم لگے گا. لمبا اور سلیوری کے اوپر اچھے سے پریپیئر کر کے آنا بھائی. سلیوری پہ اس پہ تھوڑا سا ہسٹری بھی پڑھنا پڑے گا مجھے, اور قرآن میں اب کر لینا, لیکن آنا ضرور. کوئی بات نہیں, وہی ایک پوائنٹ ہے جہاں پہ سے نکلو گے تم. ٹھیک ہے, تھوڑا اور ایک اور چیز ہے کہ ٹھیک ہے اگلا جو ٹاپک ہوگا آپ لوگ کا, میں اس پہ بھی تھوڑا دیکھ کے آؤں گا. ٹاپک کے حساب سے بھی میں آ سکتا ہوں.
अरे ठीक है। कोई भी टॉपिक चल रहा हो हम आपके लिए अच्छा, टॉपिक चेंज कर देंगे, कल मेरे टेंशन चैनल मत पे लो। जरूर आना, वहां पे हम एडम- ईद की बात करेंगे, ठीक है? ईद कल थोड़ा बिजी हो जाऊंगा, देखता हूँ मैं। हाँ, कल रात को आना थोड़ी देर के लिए, तो मैं एडम- ईद समझाएंगे ईद है क्या, ठीक है? हाँ ठीक है एडम जी, और एक चीज और कि आप थोड़ा सा गर्माते हो, मैं तब पूरा स्ट्रीम नॉर्मल मैं तब गर्माता हूँ जिस वक्त आप इस किस्म की जलेबी बनाते हैं। उससे हाँ, तो- पहले तक देखिए मैं कितने प्यार से आपसे बात कर रहा था। आपकी जब बात इतनी अगर मुझे इतनी आपकी लंबी बात जलेबी अभी बनाई भी ना इसमें आपने, तो फिर उसके एहतराम बाद की गेम बात कर खराब रहे हैं हुई। भाई। बात अगर मुझे पसंद नहीं आती तो मैं गर्माता हूँ क्या, मैं चिल्लाता हूँ क्या, मैं बाहर जाता हूँ स्ट्रीम पे, जैसे आपकी आदत आपके साथ, मेरी आदत मेरे साथ है। शहजेब हाँ। साहब अभी भी आपसे आराम से ही बात कर रहे हैं भाई, ना कोई हाँ। आपको बुरे अल्फाज बोले, कुछ नहीं बोले, मैं भी प्लीज। आराम कर रहा हूँ। कौन सा अभी आप नेक्स्ट टाइम जुड़िएगा भाई, आपको कितना बहुत ज्यादा मौका दिया, बाकी लोग बहुत देर से रुके हुए। ठीक है, अच्छा ठीक है, एक चीज, एक लास्ट 2 मिनट अभी कुछ भी बोलना एक चाहिए, चीज, कशिश अभी लाइन भी पे, एक कशिश बोलेगी, बोलो ना, इसके तो तुमको बोलना तो बोलो, हमने हमको तुम जैसे समझ, तुम बोलो ना, बोलो जो बोलियो बोलो, जल्दी बोलो, 1 मिनट बचाओ टाइम, जल्दी बोलो, जल्दी मुझे बोलना जल्दी चाहिए। कशिश जी जल्दी। अभी कहाँ गया वो वाला? इसको दिखाइए तो तफसीर दिखाइए, देख मैं तफसीर दिखा दीजिए एडम जी, तफसीर दिखाइए। वो आप लोग पढ़ के आइएगा, फिर आपसे बात करूंगा, लंबी हो जाएगी। नेक्स्ट टाइम आना ना भाई, क्यों टेंशन ले रहे हो, नेक्स्ट टाइम आना, हमारे चैनल बंद नहीं हुए अभी, नेक्स्ट टाइम आना, ठीक है? और एक आध नहीं, प्रॉपर पढ़ाई लिखाई करके हर एक एंगल से सोच समझ के आना, ओके? ठीक है। चलिए, बहुत शुक्रिया।